अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 2 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अच्छा, बात बढ़ाने के लिए तो पहले ऐसा बोलना पड़ता है। फ़ोन तो काफ़ी कुछ कहने के लिए किया है, पर पहले तुम्हारी हैरियत बहुत ज़रूरी है मेरे मुस्तकबिल के लिए। वो मुस्कुराता हुआ मैंने हेजी से कहने लगा, मिशाल पहले तो अपने बाप पर शर्मिंदा हो गई, फिर उसकी दूसरी बात सुनकर ब्लश कर गई। कुछ देर दोनों के बीच खामोशी बोलने लगी। मिशाल कभी नाहनों को देखती, कभी हाथ के पुष्ट को। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले। दूसरी तरफ दारा का भी यही हाल था, उसे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या बोले। मिशाल, दाराब ने उसे सरगोशी के अंदाज में पुकारा, जिस पर मिशाल का दिल धड़कने लगा। उसके माथे पर नन्हे नन्हे पसीने के कतरे नमूदार हुए। जी मिशाल, क्या तुम उस नए बंधने वाले बंधन से खुश हो? क्या तुम मेरा साथ कबूल है या तुम पर सब? उसका जुमला मुंह में था जब मिशाल जल्दी बोली, नहीं मैं खुश हूँ, मुझे कबूल है। फिर एकदम ही अपनी गलती का एहसास हुआ तो सर पर हाथ मारते हुए जबान दांतों में दबा गए, जब तक दहराब का कहका उठा, क्या है? आपने पूछा तो मैंने बताया, इसमें हंसने वाली क्या बात है? वो अपनी झिंट मिटाने के लिए झिड़कने लगी। लड़की, अभी से गुस्सा मुझ मासूम पर। उसकी बात पर मिशाल ने मुंह बनाया। मासूम? अगर इतने मासूम होते तो शादी नहीं करते। शादी तो करनी है ना, फिर चाहे मासूम हो या नहीं। शादी के मामले में पागल भी ठीक हो जाते हैं, फिर भी अल्लाह का शुक्र है ठीक हूँ। डरा भी लगता था कि मिशाल को तंग करने के मूड में था। और मैं कितना मासूम हूँ ये मैं तुम्हें शादी की रात बताऊंगा, फिर हो सके तुम्हें मेरी मासूमियत पर शक न हो। उसकी जोमानी लहजे पर मिशाल सुरह टमाटर हो गई। एक बार फिर दोनों के बीच खामोशी छाई रही। ना मिशाल कुछ बोली ना दारा। मिशाल की सांसों को सुनने के सिवा कुछ बोला। अच्छा सुनो, मैं रफीक मुलाजम को बेच रहा हूँ, तुम उसे मेरे कमरे में टेबल पर रखी हुई ब्लैक फाइल दे देना। हमारे सबके फाइल मांगने पर दराब को याद आया वो तो घर पर ही रह गया। फिर मिशाल से बात कर रहा था तो कुछ ना बोलने की वजह से बोल पड़ा, पर दराब आप किसी और को कहे ना, मम्मा लोग क्या समझेंगे? उसे शर्म मारते घर में सब मौजूद होने के बाद उससे कहने पर, कुछ नहीं समझेंगी, तुम ला दो, वैसे भी आगे सब तुम्हें ही करना है। मिशाल ने बिना कुछ कहे काल बंद कर दी। उसे बहुत ही शर्म आती, कैसे वो दराब के साथ एक ही कमरे में रहेगी। वो इन्हीं सोच में बैठ के मुलाजम के आने तक वो पहले रूम में नहीं जाना चाहते थे। शहरी के नाक मुंह से खून बह रहा था, उसे काफी चोटियां थी, पर इन तीनों लड़कों को भी उसने सही सलामत नहीं छोड़ा था। वो लड़के आहर में मजीद लहूलुहान होने से पहले कार समेत भाग गए। अब शहरी जमीन पर बैठा आस्तीनों से अपना मुंह नाक से बहता हुआ खून निकलता हुआ साफ कर था। परी जो उन्हें कब से रोती हुई उलझते हुए देख रही थी, वो तीनों लड़के शहरी को ज्यादा तो नहीं पर काफी जहमी दे गए थे। अपनी बेवकूफी पर मातम करती पीछे खोने लगी। उसकी टांगे स्प्रिंग की तरह उछल रही थी शहरी के डर से। शहरियार उठा और परी की तरफ मुड़ा। उसकी आंखें सुरह थी जैसे लहू निकल रहा हो। उसके माथे पर भी कोई भारी चीज मारने की वजह से खून मुंह में टपक रहा था। परी रोती कभी उसकी आंखों में देखती, कभी सर से निकलते खून को और पीछे होने को लगती। देखो, मैंने कुछ नहीं किया, ये सब इन लड़कों ने किया है। आप उनका मारे मुझे प्लीज। वो उनसे दूर होती हिचकियों के दरमियान में बोली, यहाँ आओ। एकदम श्याली धारा जिस पापड़ी की डरी हुई चीज सुनसान रास्ते पर गूंजे। वो अपने मुंह पर हाथ रखती मजीद चीखें दबाने लगी अपने हलक में। उसकी हालत देखकर श्याली को पता नहीं क्या हुआ कि वो एकदम नरम पड़ गया। यहाँ आओ पड़ी, मुझे पट्टी करो जा, देखो कितना खून बह रहा है। वो हाथ से उसे टपकते खून की तरफ इशारा करते हुए बोला, और श्याली को खुद कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो उसे डरता हुआ क्यों ना देख सका। वो तो वापस आया ही उसे तड़पाने के लिए था, जिसकी वजह से उसके बाप ने जिंदगी में पहली दफा उस पर हाथ उठाया था। जिस पर वो इतने दिन तड़पा था, वो गुस्से में अमेरिका चला गया था। उसका इरादा हमेशा के लिए वहीं रहने का था। वो सिर्फ अपनी माँ को दुख नहीं देना चाहता था, इसलिए घर पर वो कुछ महीने घूमने का बोलकर गया। 2 महीने गुजरने के बाद उसे एहसास हुआ कि जिसने ये सब किया वो तो खुशी से जी रही है, सबका प्यार समेटती, तो वो क्यों उस ऐसे ही जी रहा है। फिर कुछ सोचने के बाद उसने दिमाग से काम लिया और परी को तड़पाने का तय किया। वो उस पर हाथ नहीं उठा सकता था, क्योंकि इससे वो अपनों से काफी दूर हो जाता। बल्कि उसने परी को निकाह के जरिए तड़पाने को सोचा। वो काफी छोटी थी और ऐसे रिश्ते से अनजान। उसके बाद उसने हमाद साहब और अहमद साहब से माफी मांगी। उन्हें यकीन दहानी करवाई कि वो सच में बदल गया और अपने किए पर शर्मिंदा है। सब ने यकीन भी कर लिया, पर उसे क्या पता था यहाँ पर आने पर उसके दिल ने ही उसे तड़पाना शुरू कर देना था। परी की सादगी, मासूमियत, अनजानपन उसे ले डूबा। आज तक उसका जिस लड़की से पाला पड़ा था वो काफी बोल्ड होते थे। उसके पास जाने से कुछ नहीं होता था, ना कोई हलचल मचती थी दिल में। पर परी ने वो सब कर दिया जिसका कभी उसने सोचा नहीं था। उसके सोए हुए सारे एहसास को जगा दिया। शायरी ने उसे नहीं, बल्कि उसने शायरी को तड़पाना शुरू कर दिया था। यह उसके लिए सजा थी, अल्लाह पाक की जात की तरफ से
मासूम को अजियत देने की कि उसका मजाक बनाने की, या नकाह जैसे पाक रिश्ते में बदलने का नतीजा। उसके नरम लहजे पर परी ने यकीनी से उसकी तरफ देखा। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि यह ख्वाब है या हकीकत। वो इसी कश्मकश में थी कि शायद ने उसे कलाई से पकड़कर अपनी तरफ खींचा, जिस पर वो एक चीख के साथ उसके सीने से लगी। आ कुछ देर आंखें बंद करते आंसू बहाती उसके सीने से चिपक कर खड़ी रही। वो अलग नहीं होना चाहती थी। उसकी फटी हुई शर्ट को अपनी मुट्ठियों में जगह कर खड़ी रही, जिस पर शायरी का दिल जोर शोर से धड़क उठा। वो शायरी की हालत की वजह से नहीं, बल्कि अपने बचाव के लिए उसके साथ चिमटी खड़े थे, क्योंकि वो समझती थी कि अलग हुए तो उसे मार देगा। शायद ने उसे कांपने वजूद को घेर अपना हसार बांध लिया। कुछ देर तो उसकी कपकपाहट और धड़कनों को अपने अंदर समाता रहा। उसे इतनी तकलीफ, इतने दर्द के बावजूद भी बहुत ही सुकून मिल रहा था उसके नाजुक वजूद से। जब उसे कुछ चक्कर आने लगे तो परी को देखा। परी को भी जब एहसास हुआ कि उसे इतनी देर में नहीं मारा तो डरते हुए अलग होने लगे, पर शायद ने उसकी कोशिश को नाकाम करके उसकी कमर से पकड़कर कार के ऊपर बिठाया। परी कुछ ना समझी, उसे देखा और नीचे उतारने लगे, जिस पर शायरी कुछ साथ आवाज में बोला, बैठी रहो। वो उसे बोलकर कार के अंदर जाने लगा। परी की तो सांस रोके उसे देखने लगे। उसे लगा वो उसे ऊपर बिठाकर कार ड्राइव करेगा। खौफ से वो नीली पड़ गई और फिर से रोने लगी। ब्रेक उसे तब लगे जब शायरी कार के अंदर से फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आया और उसे पास रखा। परी अपना रोना बोलकर आंखें फाड़ उसको देखने लगे। मतलब इतनी खराब होती हालत में डॉक्टर के पास नहीं जा रहा था। वो अपने दिमाग से सिर्फ यही सोच सकी, बगैर ये सोचे कि गाड़ी कैसे ड्राइव करता। कार के ऊपर शायरी ने उसे इसलिए बिठाया था कि शायरिया के 6 फुट से निकलते कद के सामने वो तो सिर्फ उसके सीने तक ही आते थे। कहाँ कि उसके सपा पट्टी करना। चलो अब ये सब साफ करो, अब इतना पटवाया है तो मेहनत भी करो। उसके घुटनों पर अपने दोनों बाजू रखकर उसकी तरफ हुआ। परी तो उसे खून में रंगे अपने ऊपर उसके बाजू को ही देखकर बदहवास हो गए थे। मैं कैसे, मतलब बहुत है खून, मुझसे नहीं होगा। वो नजर झुकावे कहती अपने सुरख लब काटने लगे। शायरी की नजर उसके घबराते हुए सुरख चेहरे से उतरी होंठों पर आई। तो चलो तुम ड्राइव करके मुझे हॉस्पिटल लेकर चलो। नजरें उसके होंठों पर थे। मुझे ड्राइव नहीं आती, वो अपने हाथ मसलते हुए कहने लगे। तो फिर जल्दी करो, वरना मैं और तुम सारी रात इसी घर में गुजारेंगे। उसके लबों पर अपना अंगूठा फेरता हुआ बोला। पर तो उसकी बापारी पसीना होती हुई जल्दी में हड़बड़ाती हुई रुई से उसका खून साफ करने लगी। उसे जैसे तैसे चेहरे को साफ कर दिया और साफ पर उल्टी सीधी पलटी बांध दे। अब सिर्फ नाक और होंठ है, ये कौन साफ करेगा? उसने होंठों की तरफ इशारा करते हुए रोब से बोला। मैं। परी उसके रोब से बुखलाई भी बोले। तो करो, वह मुस्कुराहट दबाता हुआ बोला। फिर जब परी ने उसके नाक से खून साफ करते हुए कांपते हाथों से होंठों की तरफ आई, खौफजदा नजरें जैसे उठाए तो शायरी की आंखों से टकराई। परी ने सटपटाकर नजरें झुका ली और रुई से उसके होंठों को साफ करने लगे। जब शायरी ने उसकी उंगली हल्के से दांतों में दबाई, परी चीखते हुए हाथ खींच लिया, जिस पर शायरी अनजान होकर पूछा, क्या हुआ, रुक क्यों गई? आपने उसकी इस हरकत की तरफ इशारा किया। क्या मैंने जाना? उसने जज्बे से चूर लहजे में पूछा, जो परी की बोलती बंद करवाया था। अब कुछ नहीं करता, करो, वो उसके खौफजदा देखकर बोला, जिस पर परी ने नफी में सर हिलाया। ओके, वो कांते उचकाकर बोलता हुआ उसे दूर हुआ। फिर अपनी फटी शर्ट उतारकर उससे अपने होंठ साफ करते हंसा। अब उसके वजूद पर ब्लू पैंट और ब्लैक बनैन थी। परी अपनी गैर होती हालत के साथ उसकी कार्रवाई देख रही थी। वो इतनी डरी हुई थी कि बगैर शर्म के सफेद पड़ते चेहरे से उसे देख रही थी। शायरिया ने उसके पास से फर्स्ट एड बॉक्स उठाकर वापस कार में रखा और फिर उसकी तरफ बढ़ा। उसके कुछ भी करने से पहले अपने बाजू में उठाया, जिस पर परी ने रोते चीखते हुए उसके सीने पर मुक्कों की बरसात काट दी। वो उसके बाहों में ही उछल उछल कर खुद को उतारने लगे। तो छोड़ो मुझे कमीने इंसान, मैं बड़े पापा को बताऊंगी। शायरी के बाहों में उठाने पर उसके अंदर अजीब खौफ व घबराहट पैदा हुई, जिसे वो खुद भी समझने से कासर थे। शायरी उसके डर को समझते हुए बोला, क्या कर रही हो, घर नहीं चलना क्या? पहले ही काफी देर हो गया तुम्हारी वजह से। फिर से उसे फ्रंट सीट पर बिठाकर खुद दूसरी तरफ आ गया। सफियान ने पोर्च में कार रोकी तो हूर आंखें साफ करती बाहर को निकलने लगी। जब सफियान ने एक झटके से उसे अपनी तरफ खींचा, उसके कान में बोला, तैयार रहना कल। हूर उसका मतलब तो नहीं समझ सकी, पर उसकी दूसरी हरकत पर तरता पैर सुलग उठी। सफियान ने उसकी पेशानी से अपने होंठ हटाकर कार स्टार्ट की। हूर उससे कोसती हुई जल्दी से बाहर निकली। कुछ भी हो जाता, चाहे मेरे जूते भी पड़ जाते, पर यह कमीना नहीं सुधरने वाला। शहरियार की कार जैसी पोर्च में रुकी, परी भागने के अंदाज में निकलने को थी जब उसके बालों से शायरी ने पकड़ा। वो कहरा कर वहीं पर जिम गई। छोड़ो मेरे बाल। वो बगैर पलटे हुए हाथों से अपने बाल छिड़वाने लगी। ऐसे ही डार्लिंग,
مجھے اتنی تکلیف تھی، اس کا کیا؟ وہ اس کا روح اپنی طرف کرتے بولا۔ اس کے باپا پری کی جان لبوں کو آ گئی، آنکھوں میں پھر سے خوف کی سائے لہرانے لگے۔ وہ تو اسے انسانوں کے روح میں دیکھ کر اللہ کا شکر کرتی ہوئی آئی تھی، پر اسے کیا پتا تھا کہ وہ صرف کچھ دیر کا تھا۔ میں نے کہاں دی ہے، وہ تو خود آ گئی۔ وہ معصومیت سے رونی جیسی شکل بنا کر بولی، پھر اپنا حلق تار کرنے لگی۔ جھوٹ جو بولا تھا۔ اس کے باپا شاعری کی آنکھیں سکڑے۔ جتنا معصوم سمجھنے لگا تھا نا، اتنی ہو تو نہیں، مطلب منہ پر ہی جھوٹ۔ ڈارلنگ، پر شاید تم بھول گئی ہو کہ میں نے کہا تھا جیسے غلطیاں کرو گی ان کی سزا بھی ملے گی، تاکہ تم آگے کچھ سیکھو بغیر غلطیوں کے۔ وہ اس کے جبے سے پکڑ کر اس کا منہ اپنے چہرے کے قریب کیا۔ اس کی پکڑ اتنی سخت نہیں پر نرم بھی نہیں تھی کہ پری خود کو چھڑا سکے۔ اس کے منہ کو قریب آتا دیکھ کر پری بدحواس ہو کر شاعری کے چہرے کو خود سے دور کرنے لگی۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے چھوڑیں۔ وہ اس کے منہ پر ہاتھ رکھتی ہوئی التجا اور دمکاتے ہوئے بولی، اوکے چیہو۔ اسے اجازت دینے کے ساتھ ہی اس کے بالوں کو چھوڑ کر اس کے ہاتھ پکڑ لیے اور کوئی بھی موقع دیے بغیر اس پر جھکا اور اس کے ہونٹوں کو قید کر کے اپنے لبوں سے الجھا دیا۔ پری کے آنسو شاعری کے چہرے کو بھگونے لگے۔ وہ پوری طرح اس میں قید تھی، خود کو اس ظالم سے بچا بھی نہیں پا رہے تھے۔ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ شاعر نے اسے آہستہ سے الگ کیا، پھر اس کی سہمی ہنی جیسی آنکھوں میں دیکھ کر اس کے بالوں کو کان کے پیچھے کر سرگوشی سے معصومیت کی انتہائی سے بولا، آئندہ خیال رکھنا جانم، میں بہت ہی کمزور دل کا ہوں، بار بار ایسے ستم برداشت نہیں کر سکتا، ٹوٹ پھوٹ بھی کر سکتا ہوں۔ پھر اس کی سانسیں بڑھتی ہوئی حالت کی پرواہ کیے بغیر اپنے ہونٹوں سے اس کے بہتے ہوئے آنسو صاف کرنے لگا۔ پری کا پور کانپ رہا تھا، آنکھیں سختی سے مچلی، وہ لرزتی ہوئی، ہچکیاں بڑھتی ہوئی شاعری کے چھوڑنے پر منہ پر ہاتھ رکھتی کار سے نکلتی اندر کو بھاگی۔ یہ تو شکر تھا کہ کوئی اسے نہیں دیکھ رہا تھا، نہ کسی نے اس کی حالت کو دیکھا، نہ ہی وہ بھاگنے کے انداز میں چلتی اپنے کمرے میں آئی۔ خور کے کمرے میں نہیں تھی کیونکہ اس کے اوپر بھی شاعری کے خون کے نشان تھے۔ اگر ہور یا کوئی بھی دیکھ لیتا تو اسے بہت ہی سوال کرتا، تو وہ کیا جواب دیتی کہ اس نے پٹوایا ہے شاعری کو؟ کمرہ اندر سے لاک کرتی بیڈ پر گر گئی اور خوب سارا رونے لگی۔ وہ اپنے آپ پر بھی ابھی بھی شاعری کی گرفت اور لمس محسوس کرتی مزید رونے پر مجبور ہو گئی تھی۔ اس کے بھاگنے پر شاعری مسکراتا ہوا مرر میں اس کی گئی پٹی پر ہاتھ پھیرتا ہوا اپنے ہونٹ کو دانتوں میں دبا گیا۔ وہ کار سے نکلا تو رفیق ملازم اندر کو دیکھتا ہوا کمینگی سے مسکرا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں فائل تھی جس سے شاعری سمجھ گیا تھا دھراب کے کام سے آیا ہوگا یہاں، پر یہ مسکرا کیوں رہا ہے؟ وہ آگے آیا اور اندر کو دیکھا تو پری روتی سینیاں چڑھتی اوپر کو جا رہی تھی۔ شاعری کے چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ کیا چیز ہے؟ ایک دم کم سن کلی، پر ایسی چیزیں ہمارے نصیب میں کہا۔ ہائے کاش مل جاتی، میری تو عید ہو جاتی۔ پتہ نہیں کون ہے بجلی؟ اس ملازم نے پری پر بےہودہ تبصرہ کیا، اپنے نصیب کو رونے لگا۔ شاعریہ کا تو دماغ ہی جیسے سن ہو گیا تھا پری کے خلاف ایسے بےہودہ لفظ سن کر۔ اس کے اندر جیسے آگ جلنے لگی تھی، آنکھوں میں سرخی پھیل گئی۔ کاکا، اس نے دھانے کے انداز میں گا کے دوسرے ملازم کو پکارا، جس پر رفیق اچھل کر مڑا تو شاعریہ کا خون ہوانوں سے خود کو گھورتا ہوا پایا۔ اس کا چہرہ پھک ہو گیا تھا، آنکھوں میں خوف کے سائے لہرانے لگے۔ سب شاعریہ کے غصے سے واقف تھے کہ وہ کتنا غصیلا تھا، غلطی کرنے پر وہ کسی کو بخشا نہیں کرتا تھا۔ جی چھوٹے صاحب۔ اکبر بڑی عمر کا ملازم تھا، گھر میں سب اسے کاکا کہتے تھے۔ شاعری کے دار پر گھبراتا ہوا دوڑتا وہاں پہنچا۔ جی چھوٹے صاحب، وہ پھر بولا، یہ فائل لو، دھراب تک پہنچاؤ، خود جاؤ یا کسی سے بھجواؤ، اگر رفیقہ پوچھے تو کہنا کہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ ہاسپٹل میں نازک حالت میں پڑا ہے، یہ فائل اس کے پاس سے ملی ہے۔ کہنے کے ساتھ ہی فائل اسے دیتے رفیق ملازم کو گلے سے پکڑے گاڑی میں ڈالا اور اس کے کچھ بھی کرنے سے پہلے کار سٹارٹ کرتا ہوا ملک ولا سے نکلتا چلا گیا۔ اکبر ملازم ہکا بکا رہ گیا۔ رفیق تو ٹھیک تھا، پھر یہ چھوٹے صاحب کیا کہہ رہے تھے؟ لو، وہ خود سے ہی الجھ کر بولا، پھر کاندھوں جھکا کر اس کے حکم کی تکمیل کرنے کو چلا گیا۔ ویسے بھی اس کا کیا، کون سا اس کے مسئلے میں ٹانگ اڑائے۔ میشی آپی، پری کہاں ہے؟ وہ جو کب سے پری کو ڈھونڈ رہی تھی، مشا کے کمرے میں آئی، اسے پوچھنے لگی۔ وہ اپنے کمرے میں ہے، میں گئی تھی کھانا دینے، پر دروازہ نہیں کھولا، میرے پوچھنے پر نہیں بتایا کیا ہوا ہے، کمرے میں کیوں بند ہے، صرف اتنا بولی، سونا ہے مجھے، ڈسٹرب نہ کرے گئے۔ ماما کو بتایا تو انہوں نے کہا کہ تھک گئی ہوگی، بچی ہے، جب بھوک لگے گی تو خود آ کر کھا لے گی، تم لوگ اسے پریشان نہ کرو۔ تو میں واپس آ گئی، شاید ابھی بھی کمرے میں ہوگی اپنے۔ مشا کے بتانے پر ہور ٹھیک ہے بول کر پری کے کمرے کی طرف آئی۔ پری بیڈ پر آنسو بہاتی وہیں پر سو گئی تھی۔ ہور کے دروازہ ناک کرنے پر بھی نہ اٹھی۔ ہور بھی پھر اس کی نیند کا خیال کرتے واپس اپنے کمرے میں چلی آئی، پر ابھی بھی پریشان تھی کیونکہ شاعری نے اسے کہا تھا کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ دوسرا
वो सुफियान की वजह से भी परेशान थी। पता नहीं किस बात पर उसे तैयार रहने का क्या कर गया था, करना क्या चाहता है उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, पर ये बात थी कि अब उसे देखकर रास्ता ही बदलना था। हाँ रहीम, सब इंतजाम हो गया कल के लिए, देखो एक कमी भी नहीं रहनी चाहिए, पूरा रूम सूरज फूलों से सजा देना। सफियान ड्रेसिंग आईने के सामने खड़े हो मोबाइल कान से लगाए हुए रहीम को हटा देता दिलकशी से मुस्कुराने लगा। दूसरी तरफ से कुछ कहा गया था, फिर वो बोला, सबको समझा देना, किसी को शक नहीं होना चाहिए, अगर कुछ भी गड़बड़ हुई तो अपनी सलामती की दुआ करना। ओके ठीक है, मैं फिर मैसेज कर दूंगा कल, तुम लोग तैयार रहना। कहने के साथ ही कॉल काट कर मोबाइल बेड पर फेंकते खुद सीटे पे जाता हुआ रूम से बाहर निकला। बस इंतजार नहीं हो रहा था अब तो मेरी किशमिश। हा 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 हा। देखो सर, आपको गलत फहमी हुई है, मैं सिर्फ दाराब साहब के कहने पर फाइल लेने आया था, मैंने कुछ भी नहीं किया जो आप मेरे साथ ऐसा सलूक करने जा रहे हैं। रफीक घबराता हुआ अपनी सफाई देने लगा और बार बार कार का दरवाजा खोलने की कोशिश करता जो कि लाग था। उस पर शायरी ने बिना कुछ बोले कार की स्पीड तेज कर दी। उसके चेहरे पर खतरनाक हद तक संजीदगी फैली होती। जब उससे कुछ ना हुआ तो अपनी असलियत पर आया। अगर मुझे कुछ हुआ तो मैं तुम्हारे खानदान की जड़ें खत्म करवा दूंगा, जानते नहीं हो मुझे, बड़े बड़े लोगों से ताल्लुकात हैं, अगर चाहूं तो 2 मिनट में इस कली को अपने कदमों में पाऊं। तो मेरा कुछ नहीं बेकार थे। उसकी बकवास पर शायरी ने झटके से गाड़ी रोकी और एक जोरदार पंच उसके मुंह पर मारा, जिस पर वह करा कर दूर हुआ। फिर मुंह पर हाथ रखकर चिया, कमीने, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, चलो निकलो, अगर खुद को बचाना चाहते हो तो भागो। काका दरवाजा खोलकर शायरी सर्द आवाज में उसे बोला। रफीक तो मौके की तलाश में था, हड़बड़ाकर कार से निकला और तेज तेज भागना शुरू कर दिया। उस पर नजरें गाड़ी कार स्टार्ट कर दी, फिर उसके पीछे भागने लगा। रफीक जैसे मुड़कर देखा तो कार उसके पीछे ही थी। फिर उसके कान में शायरिया के अल्फाज गूंजे, उसका बड़ा एक्सीडेंट। अल्फाजों के साथ वो तेज तेज गाड़ियों के पीछे भागने लगा। पसीने में पूरा भीग गया था। सूरज की तपश, मौत का खतरा, दोनों ने मिलकर उसके आंखों के आगे अंधेरा कर दिया और सामने से आती कार से टकराता खुद में लथड़ा दूर जा गिरा। थोड़ी देर में उसके गिर्द लोगों का मजमा हो गया था और कोई उसका हॉस्पिटल लेकर जाने लगा। ये सब देखकर शायरी भरपूर अंदाज में मुस्कुराता वापस खो लिया। आया बड़ा धमकी देने वाला, हा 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 हा। दरवाजे पर मसलसल दस्तक की आवाज पर पड़ी किस्मत आई, फिर एकदम आंखें खोली, पैर पर औंधी पड़ी थी, जल्दी सीधी हुई और आंखें मसल का उठी। फिर चकरा कर दोबारा दरवाजा खुला तो नौशीन थे। क्या हुआ गुड़िया, तबीयत ठीक है तुम्हारी? उसका माथा छूकर पूछा। जी ठीक हूँ मैं। वो आंख लग गई थी। परी ने जैसी अंग्रेजी लेने के लिए हाथ उठाया तो सामने सीढ़ियों से ऊपर आते हुए शायरी को देखकर एकदम पीछे हुई। दरवाजा बंद करने को थी जब नौशीन बोली, सुनो गुड़िया, डिनर तैयार है, सब वेट कर रहे हैं, आ जाओ, लंच भी नहीं किया तुमने, अब आ जाओ वरना पापा आ रही हैं तुम्हें लेने। परी ने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ओके कहती हुई दरवाजा शायरी के डर से उसके मुंह पर बंद किया, जिस पर नौशीन घबराकर एकदम पीछे। इसे क्या हुआ? वो दरवाजे को देखकर बोली। किसे? पीछे से शायरी ने सुन लिया तो उससे पूछा। यही। परिया को दरवाजा मुंह पर ही बंद कर दिया। उसने हैरत से बंद दरवाजे को देखकर शायरी से बोली, जिस पर शायरी मुस्कुरा दिया। कुछ नहीं, जिन देख लिया होगा। नौशीन के सर पर हाथ फेरता हुआ दरवाजे को देखकर शरारत से बोला और परी की हरकत समझकर कहका लगाता हुआ अपने कमरे की तरफ चल दिया। वो पहले तो बाहर नहीं जाना चाहती थी, फिर भूख से मजबूर होकर फ्रेश होती हुई बाहर निकली। परी जब खाने के टेबल पर आई तो सब मौजूद थे सिवाय शायरी के। रब का शुक्र अदा करती हुई दूसरी चेयर छोड़कर हूर के साथ ही बीच वाली चेयर पर बैठ गई। तबीयत कैसी है तुम्हारी परी? हूर ने उसके सुर आंखों में देखा पूछा। ठीक है अब, कहने के साथ ही खाना निकाल कर खाने लगी। वो जल्दी जल्दी खा थी, उसे डर था कहीं शायरी ना जाए। वो इतनी मगन हो गई थी तेज तेज खाने में कि उसे पता भी नहीं चला कि कब हूर उठी और कब शायरी आता थे उसके साथ वाली चेयर पर बैठ गया। पता तो उसे तब लगा था जब उसकी गोद में रखे हुए अपने हाथ पर किसी की गिरफ्त महसूस हुई। उसे घबराकर जैसे ही उसे उठाया तो हूर की जगह पर शायरी को देखकर उसका सांस रुक गया। फिर सबकी मौजूदगी की वजह से थोड़ी हिम्मत करके गुस्से से अपने हाथ को जात करवाने की कोशिश की तो उसकी पकड़ और सख्त हो गई, जिस पर उसके मुंह से कढ़ाने की आवाज निकली। वो तड़प कर रह गई। शायरी बगैर उसके दर्द की परवाह किए ऐसा खाना खा रहा था जैसे उसने कुछ सुना ही ना हो। हमाद साहब, उस सबको लगा शायद वो शायरी से डर गई है, इसलिए कि दारा बोला, आ जाओ गुड़िया, यहाँ पर बैठो। उस सब ने पास वाले चेयर की तरफ इशारा किया। शहरियार ने ऐसी नजर से आयमा बेगम को देखा जैसा कह रहा, देखा अभी भी आप कह रही थी कि सबके साथ खाना खाओ। फिर नीचे साकी अपनी चालाकी का मुस्कुरा दिया। दराब के कहने पर परी ऐसा करती भी जब शायरी के सरगोशीनुमा आवाज उसके कान में पड़े। अगर यहाँ से उठी तो कल जो किया था ना उससे भी बुरा हाल करूंगा। शायरी की धमकी पर वो सर से पैर तक काम गई और फिर जल्दी से नफी में साड़ी लाने लगे।
दाराब ने पहले शायरी को देखा जो खामोशी से खाना खा रहा था, फिर परी को जो कभी टेबल पर रखे हुए कांटे को देती और कभी नीचे, और फिर से अपने होंठ काटने लगे। वो कुछ ना समझते हुए दोनों देखा और फिर अपने खाने की तरफ मुतवज्जो हो गया। फिर किससे मारपीट की है जो खुद को पट्टी में जकड़ कर आई हो। अहमद साहब की नजर जब उसकी तरफ उठी तो उसके सर पर पट्टी बांधी देखी, जिस पर गुस्से से शायरी से पूछा। ये बात सुनकर परी ने डर से अपने हाथ की उंगलियों से उलझती हुई शायरी की उंगलियों पर अपनी पकड़ मजबूत कर ली, जिस पर शायरी समझ गया था कि डर रही है कहीं उसके बारे में न बता दे। पर बेवकूफ ये नहीं सोच रही थी कि जब सबको पता लगता कि शायरी उसे कहीं लेकर जा रहा था तो हमाद साहब और अहमद साहब शायरी का क्या हाल करते। खैर, इतना तो दिमाग परी में नहीं कि उसे इस्तेमाल कर सके। शहरियार ने अपनी मुस्कुराहट रोके अहमद साहब से संजीदा होकर बोला, ईडम हाउस गया था, वहां पर सीनों से गिर गया, उसने सबको भी यही बताया था। तो ये मुंह नाक पर कैसे चोट आई? अहमद साहब को शक था कहीं पहले की तरह किसी से गुस्से में झगड़ा तो नहीं करके आया। उसके पूछने पर शायर ने फिर से अपनी मुस्कुराहट रोकी। सब खाने के दौरान कभी शायरी को तो कभी अहमद साहब को देते। आयमा बेगम तो पहलू बदल कर रह जाती उसके सर फीटे बेटे के जवाबों पर। मुझे शक करने के अलावा कभी बातू और हादसू का भी दिया करे अब्बा साहब, और मैं गिरने से पहले मुंह पर हाथ रखकर नहीं गिरा था कि मेरे हसीन चेहरा ना खराब हो जाए। उसकी बात पर सबने बड़ों की मौजूदगी की वजह से अपना कहके को दबाए। हमाद साहब के चेहरे पर भी मुस्कुराहट छा गई। अहमद साहब तो उसकी बात पर थोड़ा गुस्सा और थोड़ा शर्मिंदा हो गए। ऐसी बकवास करने में माहिर तो जरा अपनी जिम्मेदारियों की तरफ भी ध्यान दिया करो, वो भी अपने सर लिया करो इन पट्टियों के अलावा। अहमद साहब अच्छा खासा गुस्सा हो गए। तो दे देना मेरी जिम्मेदारी, देखिएगा कैसे संभालता हूँ। उसकी बात का मतलब समझ तो सब गए थे, पर फिर सोचा शायद ऐसा ना हो। क्यों जानम, ठीक कहना हो ना? उसने सरगोशी में परी के करीब किया। उसका कहना था परी ने अपने हाथ गोद में पड़े हुए कांटे जो कि उसने आयशा से गिरा था सबकी नजर से बचाकर वो शायरी के हाथ पर पूरी ताकत से गाड़ दिया। शायरी ने एकदम अपना हाथ खींचा जिसकी पूंछ से खून निकल रहा था। उसके अंदर तक दर्द की लहर उठी, उस साथी से होंठ बीच लिए, चेहरा सुर हो गया था। एक कहर बरसाती नजर पड़ी पर डाली जो उससे देखे बगैर सबसे शब्बा बहर बोलती हुई सीढ़ियां तय करती हुई अपने कमरे की तरफ जा रहे थे। वो तो उसकी अचानक बढ़ती हुई हिम्मत पर दग रह गया था। अपने हाथ में उठती हुई दर्द की टीसू को अपने अंदर उतारता एकदम उठा और गुस्से से डाइनिंग रूम से निकलता कार में बैठकर घर से चला गया, पीछे सबकी पुकारों की परवाह किए बगैर। ये लड़का कभी नहीं सुधरेगा। उसकी अचानक झटकों वाली तबीयत पता नहीं कहाँ लेकर जाएगी उसे। बाप होने की वजह से उसकी अब बाप में बहुत ही फिक्रमंदी थे, परेशान रहते थे उसकी बेपरवाह तबीयत और गुस्से से। अहमद साहब कहते हुए उड़कर चले गए। सबने नासमझी से शायरिया के पुष्प को देखा कि हो क्या गया था उसे अचानक। कार में बैठा वो एक के बाद एक सिगरेट खत्म कर रहा था, पर गुस्सा था कि कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। सारे मूड का सत्यानाश कर दिया छिपकली ने। पता नहीं क्या दिमाग में चला रही है। उसे कहता अपने हाथ को देखा जहाँ पर उसके नाखून और कांटे के गहरे निशान थे। फिर खामोशी से सिगरेट पीते रास्ते पर आती जाती गाड़ियों को देखता रहा। लगता है मेरा फ्लैट बहाने का दिन मनाना था आज जानम ने। सिगरेट का एक गहरा कश लेकर जामों को देखकर बोला। गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता गया तो उसकी हरकत पर हंसी आने लगे। डरपोक कहीं के। फिर गहरा सांस लेकर खुद से बड़बड़ाने लगा, हाय मेरी परी, पता नहीं कहाँ उड़ा कर लेकर जाएगी मुझे। एक तो इतनी नाजुक हो, छूते हुए भी डर लगता है कहीं टूट ना जाओ। तौबा, पता नहीं मेरी बढ़ती हुई शिद्दतें कैसे बर्दाश्त करोगी। दूसरी ना समझ। बस बेटा शायरिया, तेरा तो रब मालिक है, सिखाते रहना जब तक अक्ल आ जाए। बेड पर पड़ी अपने किए पर बेसुनी से करवटें बदलती रही। पता नहीं क्या अंजाम करेगा, यही फिक्र उसको खाई जा रही थी। हिम्मत तो उसने दिखा ली थी, अब पता नहीं शायद उसके साथ क्या करेगा। पर अब तक मिलने वाली गलतियों की जैसी सजाएं थी उससे उसका गला खुश्क हो रहा था। बार बार एसी में भी आने वाले पसीने को अपने छोटे से हाथ से साफ करते हुए होंठों को काटने लगे। वो खुद भी नहीं समझ पाती कि कैसे उसने जलाल पर अचानक हमला कर दिया, कैसे उसके हाथ में नहीं कांपे थे। पर ये इतनी हिम्मत भी सबकी मौजूदगी की वजह से आई थी। और अब अकेले में शायरी की सजा से कांप रहे थे। अचानक दिमाग में ख्याल आया तो कब्र बदल कर हूर की तरफ हुई। हूर, उसने आशा से पुकारा। हूर जैसे अजीब सी बेसुनी की वजह से नींद नहीं आ रही थी। परी की पुकार पर उसकी तरफ मुंह कर लिया। बोलो, प्यार से उसका गाल थपथपा कर बोली, जिस पर उसमें थोड़ी और हिम्मत पड़ी। परी हूर के काफी क्लोज थी, सब उससे प्यार मोहब्बत से बात करते थे, पर हूर के मीठे अंदाज में बात ही कुछ और थे। हूर उसका इतना ख्याल रखती थी जैसे अपनी छोटी बहन का। हूर, क्या मैं एक बात पूछूं? उस हमने सुरह लबों पर जुबान फेंक कर इजाजत ले। हाँ पूछो, इजाजत क्यों ले रही हो?
और अगर तुम कोई गलती करो और उसके बदले सजा के तौर पर कोई तुम्हारी सांसें, उंगली से उसके मुंह की तरफ इशारा कर समझाया, बंद कर दे तो कैसे बचना चाहिए। उसने क्या कर जवाब के लिए हुड को देखा, जिसकी आंखें उसकी बापा फट गई और मिसाल का रूह अपनी तरफ होने पर चेहरा शुरू हो गया था। वो एकदम गुस्से से उठी, ये क्या बकवास कर रही हो, किसने तुम्हारे दिमाग में ये गंदी बात डाली है। हुड ने गुस्से से पूछा, जिस पर परी भी एकदम उठ बैठी और खौफ से फैली हुई आंखों से हुड को देखने लगे। परी, बताओ किसने ऐसी बात पूछने को कहा है। अगर तुम ये बात किसी और से पूछ लेती तो तुम्हें पता नहीं कितनी इंसल्ट होती तुम्हारी। ये तो शुक्र है कि ये बकवास मुझसे काली। परी तो आंखें फाड़कर हुड को गुस्सा करता हुआ देख रही थी। अगर इतनी गंदी हरकत थी तो शायरी उसके साथ ऐसे कैसे कर सकता है, मतलब वो इतना घटिया शख्स है। परी को अचानक पहले से भी ज्यादा शायरी से नफरत महसूस होने लगी। वो हाली आंखों से हुड को देखते भी करवट बदल कर लेट गई थी और साथी से आंखें मीच गई। दिल कर रहा था अगर शायरिया सामने होता तो उसके टुकड़ों में तकसीम कर देती, इतनी नफरत थी उसे शायरी से। परी, तुम नहीं बता रही। हुड ने बाजू से पकड़कर उसका रूह अपनी तरफ करके पूछा, जिसके चेहरे पर साथी छाई हुई थी। हुड को लगा शायद वो उससे नाराज हो गई है। परी जा, सॉरी, मुझे ऐसे गुस्से में नहीं पूछना चाहिए था, पर जो भी तुम्हें ये सब बताया सिखा रहे हैं ना, प्लीज उससे दूर हो। तुम अभी बहुत ही छोटी हो, ये बातें तुम्हारे दिमाग के लिए ठीक नहीं है। अगर बड़ी मामा या मामा को पता लगा तुम्हारी ऐसी बातों का तो वो बहुत ही नाराज होंगे। हुड ने प्यार से उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर समझाया, जिस पर परी ने हाँ में साइड लाया। फिर बोली, तो ऐसे इंसान के साथ क्या करना चाहिए। हुड ने पहले उसे देखा, फिर बोले, जूते मारने चाहिए ऐसी गंदी सोच वाले को। वे काफी देर हुड से ऐसी लड़कियों से दूर रहने के बारे में समझाती रही। हुड ने समझा शायद उसे कॉलेज की लड़कियों में से किसी ने ऐसी बातें की होंगी परी के साथ। हुड तो सो गई, पर परी सोच सोच के परेशान हो रही थी कि मैं शायरी को जूते कैसे मारूं। वो ऐसा करने पर शायद जान से मार दे। हुड और परी ने यूनि से छुट्टियां ले ली थी क्योंकि शादी को कुछ दिन रह गए थे। आलिया बेगम और आयमा बेगम को कुछ शॉपिंग करनी थी, बाकी सब तो उन्होंने कर ली थी। बस अब कुछ हल्की फुल्की रह गए थे। हुड को सुबह ही अपनी फ्रेंड सबा की कॉल आई थी, कुछ जरूरी काम था उसे। हुड ने कह दिया तुम आ जाओ, पर उसने कहा कि मेरी मम्मा की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए प्लीज आ जाओ। हुड की वो बेस्ट फ्रेंड थी, इसलिए उसने हाँ कर दी। उसने परी को कहा साथ चलने का, पर उसने मना कर दिया तो वो आलिया बेगम और आयमा बेगम के साथ चली गई। बेगम साहिबा, ये आगे बहुत छोटी गली है, इसलिए गाड़ी अंदर नहीं जा सकती। ड्राइवर ने उन्हें सामने गली की तरफ इशारा करते हुए बताया। तो हुड उससे बोली, मैं चली जाऊंगी। गली में दाखिल होते ही सामने सबा का घर था। आलिया बेगम ने उसे कहा कि वो उसे छोड़ देगी, तो हुड ने मना कर दिया और खुद कार से निकलती अंदर गली में दाखिल हो गई। सबा एक गरीब घराने से ताल्लुक रखती थी और हुड को वो अपनी अच्छी नेचर की वजह से बहुत ही पसंद थी। दोनों की दोस्ती यूनि के फर्स्ट डे से हुई थी। सबा की फैमिली में सिर्फ उसकी बीमार माँ थी, बाप की डेथ हो गई थी। आलिया बेगम और आयमा बेगम कुछ देर के बाद चली गई थी क्योंकि हुड ने कह दिया था कि वह खुद कॉल कर देगी। वो अभी जा रही थी जब उसे अपने पीछे कदमों की आवाज सुनाई दी। हुड घबराकर जैसे मुड़ी तो सामने दो औरतों और एक आदमी को देखा। औरतों ने अबाया पहना हुआ था तो वो उनका चेहरा नहीं दे सके। आदमी भी अनजान थे, उसके रोकने पर वो भी रुके। गली में सवाए इन चारों के और कोई नहीं था। हुड को डर लगने लगा। वो उन पर एक नजर डालकर साइड होती हुई जैसे मुड़ी तो सामने से उनमें से किसी ने उसके मुंह पर रुमाल रख दिया। हुड ने चलाने और भागने के लिए काफी हाथ पैर मारे, पर कुछ न हो सका और देखते ही देखते वो होश हवास से बेगाना हो गई। हुड को जब होश आया तो खुद को एक अनजान कमरे में बेड पर पाया। उसने सिर्फ कुछ देर के लिए ही बेहोश किया गया था। वो घबराकर उठ बैठी और अपने ऊपर पड़ी चादर को हटाकर अपना चश्मा ढूंढने लगी जो साइड टेबल पर रखा हुआ था। उसे उठाकर पहना और बेड से उतरकर बंद दरवाजे की तरफ बाकी। डर खौफ उसका पर हाल था। डर खौफ से उसका बुरा हाल था, इसी वजह से उसने अपने अलावा किसी की मौजूदगी एहसास ना हुआ। मैं कहाँ हूँ, यहाँ मुझे कौन लाया, प्लीज शायरी भाई, दरा भैया, प्लीज मुझे बचा लो। वो चीखती हुई बंद दरवाजे को पीटने लगी। कौन मेरे साथ ऐसा कर सकता है, प्लीज मुझे कोई बचाओ। उसकी टांगे कांपने लगी इस सोच से कि कहीं उसे कोई किडनैप तो नहीं कर लिया या किसी गलत लोगों के हाथ तो नहीं आ गई। ये सब सोचकर वह मजीद जोर से चीख कर दरवाजा पीटने लगी। कोई है, प्लीज मेरी मदद करो, मुझे यहाँ पर किसी ने बंद कर दिया, प्लीज मुझे बचा लें। पापा मेरी मदद करें। वो दरवाजे पर सर टकाकर उसे पर अपने नाजुक हाथों के मुक्के मारने लगी और सिसकती हुई अहमद साहब को पुकारने लगी। चीहो पुकार से उसका गला सूख गया था, आंखों में जैसे किसी ने मिर्च डाल दी हो। रोने से ऐसे जलने लगी थी। डर खौफ था कि उसे मारने के दर पर था। वो खामोशी से सोफे पर बैठा उसकी सारी कार्रवाई देख रहा था।
اس کے اندر میں یہ چل رہا تھا کہ مجھے بھی اتنی تکلیف ہوئی تھی حور جب تم نے میری محبت میرے پیار کو ہوس کا نام دیا تھا، بار بار اس کی بےزتی کی تھی، اس سے منہ موڑ لیا تھا، آج تمہاری باری ہے تڑپنے کی۔ حور کو اچانک باہر کچھ قدموں کی آواز سنائی دی جس سے اس کے اندر ایک خوشی کی لہر اٹھی۔ وہ ابھی تک یہ سوچ رہی تھی کہ شاید کسی نے غلطی سے اسے یہاں پر رکھا ہو، کوئی اور سمجھ کر۔ پلیز کوئی میری ہیلپ کرو، میں یہاں پر باندھ دو۔ وہ دروازے کو پھر سے پیٹتے ہوئے چیخا کہنے لگے۔ کیسے کریں گے مدد جب ان کا صاحب خود اندر ہو؟ اچانک پیچھے سے جانی پہچانی آواز آئی۔ وہ ڈر سے اچھل کر مڑی تو ساکت رہ گئی۔ سامنے موجود شخص کو دیکھ کر اس کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا جیسے کسی نے سارا خون نچوڑ لیا۔ سفیان؟ اس کے منہ سے ہلکی سی بڑبڑاہٹ نکلی۔ اسے لگا وہ گر جائے گی، اسے چکر آنے لگے۔ دماغ جیسے سن ہو گیا تھا جب یہ سوچ پیدا ہوئی کہ سفیان نے کڈنیپ کیا ہے اسے۔ اس کے اپنے کزن نے ایسی نیچ حرکت کیا، کتنا یقین کرتے تھے سب اس پر، وہ ایسا کیسے کر سکتا ہے؟ اس کے اندر کی دنیا جیسے تباہ ہو گئی تھی۔ کیا اتنا گر گیا ہے؟ او میرے خدایا، یہ کیسا امتحان ہے۔ گھر میں تو کسی کو پتا بھی نہیں ہوگا کہ وہ کہاں ہے، کس ظالم کے پاس ہے جو اسے محبت کا بھی کہہ رہا تھا اور اجاڑ بھی رہا تھا اپنی محبت کو۔ کون بچائے گا؟ پلیز اللہ رحم کرو۔ کرب بڑے بڑے آنسو زمین کو بھگونے لگے۔ پھر غصے کی ایک شدید لہر اس کے دماغ میں اٹھے۔ حور نے ایک جھٹکے سے اس کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے غصے سے چیخی، آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے کڈنیپ کرنے کی؟ سمجھتے کیا خود کو؟ مسٹر سفیان، میرے بھائی تمہیں جان سے مار دیں گے۔ اس کے چیخنے پر جھنجھوڑنے پر بھی سفیان کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ حور نے دیکھا کہ اس پر کوئی بھی فرق نہیں ہو رہا تھا اس کے چیخنے کا تو وہ دھمکی دینے لگے، مجھے جانے دو صفی، ورنہ میں اپنی جان دے دوں گی۔ روتے اس کے سینے پر مکے مارتے ہوئے بولی، جس پر سفیان کا کہکا لگا، ہا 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 ہا، ویل مل لیں گے ہونے والے سالوں سے بھی، پر اب تم جان دینے کا چھوڑو، دل دینے کا سوچو۔ وہ اپنی انگلیوں کے پوروں سے اس کے آنسو صاف کرتا ہوا اس کی حالت کی پرواہ کیے بغیر بے رحمی سے بولنے لگا، اور اب جلد سے تیار ہو جائے کیونکہ کچھ ہی دیر میں مولوی صاحب آنے والے ہیں تمہیں ہمیشہ کے لیے اس آوارہ کا بنانے، اور یار کوئی نرہا نہیں دکھانا، نہ میرا ابھی کوئی موڈ ہے تمہاری منتیں کرنے کا۔ وہ اسے بیزاری سے بولا تھا جیسے کوئی عام بات ہو، جیسے سارے احساسات مار کر پتھر کا بننا بیٹھا ہو۔ یہ بھی نہیں سوچ رہا تھا کہ وہ کون ہے، اس کی کیا لگتی ہے۔ حور کے تو جیسے ساتوں آسمان ساتھ پر آ گرے نکاح کا لفظ سن کر، آنکھیں پتھرا گئی تھی۔ ایک دم نیچے بیٹھتی، ہاتھ جوڑ کر سسرتی سے منتیں کرنے لگی۔ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا، ہاتھوں میں بھی کپکپاہٹ پا جاتی۔ تم کیوں کر رہی ہو سفیان میرے ساتھ ایسا؟ میں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا؟ پلیز مجھے جانے دو، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی، پلیز پلیز صفی، اگر ایسا کرے ہوگے تو میں سچ میں اپنی جان دے دوں گی، پلیز مان جاؤ۔ تم تو کہہ رہے تھے کہ مجھ سے پیار کرتے ہو، تو پھر ایسا کیوں کر رہی ہو؟ اس کے لفظ سفیان کے اندر جیسے خنجر سے وار کرنے لگے، آنکھوں میں سرخی پھیل گئی۔ وہ بھی گھٹنوں کے بال اس کے سامنے بیٹھا اور اس کے جڑے ہوئے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں لے کر ایک دم اسے کھینچا، جس سے وہ کھینچتی ہوئی اس کے گلے سے لگے۔ ایسا نہیں کرتے میری جان، میں تمہیں اپنے لیے اللہ کا تحفہ سمجھتا ہوں، تمہیں تڑپتا ہوا کیسے دے سکتا ہوں؟ تم میرے روح میں بستی ہو حور، میں کبھی بھی تمہارے ساتھ ایسا نہ کرتا۔ اگر وہ رکا، پھر ایک گہرا سانس بھر کر بولا، اگر تم میری محبت، میری چاہت کو ہوس نہ کہتی، میرے بچپن کے عشق کو غلط مطلب میں نہ لیتی۔ تمہیں یاد ہے نا کہ جب بھی بچپن میں ماما کے لیے روتا تھا یا اداس ہو کر کہیں بیٹھ جاتا تھا تو تم آ کر مجھے ہنساتی تھی، مجھے کہتی تھی، سیفی، میں مما پاپا شیری بھائی سب تمہارے ہیں، تم اداس نہ ہو یا مجھے اچھے نہیں لگتے، پھر بھی میں خاموش ہوتا تو تم مجھے ہنسانے کے لیے اپنی عجیب عجیب شکلیں بناتی جس پر میں ہنستی آ دیتا تھا۔ وہ بتاتے خود بھی ہنسنے لگا تھا اور اپنے کامتے وجود سمیت اس کے گلے سے لگی آنسو بہار تھے۔ وہ یہ سب کیسے بول سکتی ہے؟ وہی تو تھا جس سے کوئی اسے چشمش کہتا تو اسے مار مار کر برا حال کر دیتا، اور حور خوش ہو جاتی کہ آئندہ اسے چشمش نہیں بولے گا۔ پر اسے دکھ تب ہوتا جب فراز صاحب لوگوں کی شکایت پر سفیان کو ڈانٹتے اور وہ خاموشی سے سر جھکائے سب سن لیتا تھا۔ یہ سب سوچتے وہ اور بھی زیادہ تیز رونے لگی اور اس سے الگ ہو کر سفیان کو دیکھنے لگے۔ سفیان بھی اسے دیکھ رہا تھا۔ تو پھر تم ایسے کیوں کر رہی ہو؟ مت کرو ایسے صفی، میں ٹوٹ جاؤں گی۔ اس کی التجا پر سفیان کا دل تو کر رہا تھا کہ اسے گلے سے لگائے خود میں بیچ لے اور اپنے سارے کیے کی گر گرا کر معافی مانگے، پر دماغ میں اسے کھونے کی سوچ جو کہ حور کے ٹھکرانے کی بات آئی تھی، اسے وہ گھبرا گیا، اور اب وہ کسی بھی قیمت پر حور کو اپنانا چاہتا تھا، اور اب وہ اٹل ہو گیا تھا اپنے فیصلے پر۔ حور، تم تیار ہو رہی ہو یا میں کچھ کروں؟ اور یقیناً میں جو کروں گا وہ تمہیں بالکل بھی پسند نہیں آئے گا، اس لیے اٹھو شاباش۔ جتنی دیر کرو گی نا اتنا ہی میں اپنے دوسرے فیصلے پر عمل کرنے میں دیر نہیں کروں گا۔ کچھ دیر والی نرمی بے رحمی میں بدل گئے تھے۔ حور بھی ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور اسے دکھا دے کر غصے سے اپنی بھرائی ہوئی آواز میں بولے، اگر ایسا ہے
तो तुम भी सुन लो, मैं हरगिज भी नहीं करूंगी नकाह, समझे, मर कर भी नहीं। वो उसकी आंखों में नफरत से देखा, गुस्से से एक एक लफ्ज चबा कर बोली, तो ठीक है, वैसे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे ही या फिर वैसे तुम रहोगी तो मेरी। वो कहता वह आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ने लगा। हूर जो पहले दरवाजे से लगी हुई खड़ी थी, सफियान की आंखों और लफ्जों का मतलब समझकर बदहवास होकर दरवाजे से चिपक गए। मेरे करीब मत आओ सफी, मैं तुम्हें। उसके लफ्ज अभी मुंह में थे जब सफियान ने उसकी कमर में हाथ डालकर खुद के करीब खा लिया और दूसरे हाथ में मौजूदगी से दरवाजा खोलकर उसे अपने बाजू में उठाता हुआ बाहर निकला। हू ने जब उसे खुद को उठाता हुआ देखा तो घबराकर चीखने लगी, छोड़ मुझे सफियान, प्लीज छोड़ दो। पर सफियान उसकी चीखों और मुक्कों की परवाह किए बगैर उसे वहां से लेकर दूसरे रूम में आया और नीचे उतारकर वापस दरवाजा बंद कर दिया। ये कहाँ लेकर आए हो मुझे? वो खौफ से नीली पड़ती अंधेरे में सफियान से कहने लगे। उसे लग रहा था जैसे वो गुलाबों के ढेर में आ खड़ी हो, उसके पाँव में भी गुलाब की पत्तियां महसूस हो रही और फूलों की खुशबू इतनी थी कि उसका दिमाग सुन कर रहे थे। वो अंधेरे में यहाँ वहां देखे थे जब पूरा कमरा रोशन हुआ। हू ने अचानक रोशन होने से आंखों में हाथ रख लिया था, फिर आस्था से हटाया तो वहां का माहौल देखकर उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट फैल गई। उसका दिल खौफ से धक धक करने लगा था, पूरा वजूद पसीने से भीग गया और जब उसने फूलों से सजाए हुए कमरे को देखा, आंखें थी कि फटने के करीब थे। कांप ऐसे रही थी जैसे बगैर पानी के तड़पती मछली। फर्श पर बिछे हुए कलीन पूरा फूलों से सजा हुआ था। सफेद जहाजी साइड बेड पर हार्ट में सिर्फ फूलों से हू लिखा हुआ था और चारों तरफ सिर्फ सफेद फूलों की लड़ियां लटक रहे थे। कमरे में फैली हुई रोशनी, दोनों की तन्हाई, गुलाबों की खुशबू से और फूलों से सजा इस पलों को वो और भी फसूहेज बख्श रहा था। वो डर से कांपती हुई अपने दिल पर हाथ रखती सिसकती पीछे को हो रही थी कि सफिया ने उसे पीछे से कांधों से पकड़ लिया और उसके कान में मुस्कुराती हुई आवाज में बोला, मेरी जान, मुझे पता था तुम ऐसे हैंडल होने वाली नहीं हो, इसलिए तुम्हारे होने वाले शोहर मिस्टर सफियान मलक ने पहले ही पूरी तैयारी कर ली थी। अब ये सब एक्सेप्ट करो या फिर बेस्ट ऑप्शन नकाह कर लो जिस पर तुम इस सबसे बचोगी और मेरी बन जाओगी हमेशा के लिए, मिसेस सफियान मलक। आगे तुम छोटी बच्ची नहीं हो जब मैं तुम्हें तफसील से समझाऊं। उसके कान में सरगोशी से बोलता चाका बैग पर गिर गया और उसे खिचकियां बढ़ते हुए देखकर बोला, सिर्फ 3 मिनट से तुम्हारे पास यहाँ सीधा नकाह के लिए तैयार हो जाओ, अगर नहीं तो चली आओ यहाँ। उसे बैग की तरफ इशारा करते हुए कहा और हूर को अब एक फैसला करना था, या अपने आप को अपनी नजरों में गिराती या अपने माँ बाप भाई की इज्जत को बजाती, पर दोनों फैसलों में नुकसान उसी ही का था। शहरी घर में नहीं था, वो रात से जैसे गया था अभी तक बाहर था। दाराब के फोन करके पूछने पर उसने बताया कि वो अपने फ्रेंड्स के यहाँ पर है, शाम तक आ जाएगा। पूरे घर और लॉन की सजावट शुरू हो गई थी। काफी मुलाजम घर की और लॉन की सजावट में मसरूफ थे। कमील भी यहीं पर मौजूद था। वह लॉन्च में दाराब के साथ बैठा बातें कम और परी को ज्यादा देख रहा था, वो भी दाराब से नजरें बचाकर। परी हूर के जाने के बाद अकेली बैठकर बोर हो गई थी। हूर को काफी टाइम हो गया था, वो अभी तक नहीं आए थे। आलिया और आयमा बेगम भी वैसे अभी नहीं आई थी। मिशाल और नौशीन से बातें करने में वो अभी तक झिझकती थी। थक कर बाहर हाल में आई तो दाराब बैठा हुआ था, फिर भी वो भी उसके साथ बैठ गए और फिर दोनों बातें करने लगे। अभी कुछ ही देर हुई थी कि कमील आ गया, फिर दाराब और वो दोनों आपस में बातें करने लगे और परी मोबाइल में गेम खेलने। वो कभी जीतने पर खुश हो जाती तो कभी हारने पर मायूस, और यही मासूम तासर कमील के दिल को दरका रहे थे। दाराब को ऑफिस से कॉल आई तो वो उसे एक्सक्यूज करता हुआ चला गया, जिस पर कमील ने एक शुक्र बड़ी नजर ऊपर देखा और गला खनखाड़ कर परी को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने लगा, जिस पर परी ने मुस्कुराकर उसको देखा और फिर अपने गेम में गुम हो गई। हाँ तो मिस एंजल कैसी है? कमील ने उसके मासूम चेहरे को अपने नजरों में लिए हुए पूछा। परी ने हैरत से नजरें उठाई और बेयकीनी से पूछा, कहाँ है एंजल? उसके यहाँ वहां देखने पर कमील का कहका लगा, जिस पर परी ने हैरत से उसे देखा। इसमें हंसने वाली क्या बात है? आपने कहा एंजल तो दिखाएं। परी ने अपनी छोटी सी नाक सुखाकर मुंह बनाया और कमील अपना हंसना बोलकर उसकी मासूम सी अदा में ही खो गया। मैं आपके बारे में हूँ मिस एंजल। फिर खुद के दिल दिमाग को कंट्रोल करते उसके खूबसूरत चेहरे को अपनी नजरों में लिए नरम लहजे में बोला। कमील के एंजल कहने पर वो खिलखिला हंसी, दर्द बड़ी। मैं एंजल हूँ। उसने उंगली से अपनी तरफ इशारा किया। आंखों के कोने में आंसू आगे यह हंसी और आंसू वाला मंजर कमील की जिंदगी में सुहाने बहार की तरह लगा था। उसे दुनिया की हसीन लड़कियां देखी थी, पर परी के मासूम हसीन चेहरे के आगे कुछ भी न लगी। उसकी खिलखिलाहट की आवाज दिल के तार को छेड़ रहे थे, पर पता नहीं क्यों उसकी हंसी में कर्ब सा महसूस हुआ। और
اینجل نہیں، ایک بکری ہوں جسے انسان جینے سے رہے۔ وہ شاعری کے لفظ خود سے بڑبڑاتی کمیر کو الجھن میں چھوڑتی اپنے آنسو چھپاتے ہوئے آہستہ سے اڑ کر چلے گئے۔ یار میں نے ایسا کیا کہہ دیا؟ وہ الجھتے ہوئے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا اوپر جاتی پری کی پوچھ کو دیکھنے لگا، جس کی پوچھ پر پونی میں جکڑے ہوئے کالے کمر تک آتے لمبے بال لہرا رہے تھے اور آدھے اسکارف میں تھے۔ بہت ہی معصوم ہو، شاید اینجل ہو اس لیے۔ کمیل کے چہرے پر ایک بار پھر سے بھرپور مسکراہٹ نے بسیرا کیا۔ سوری یار ویٹ کرنے کے لیے۔ داراب صوفے پر بیٹھ کر معذرت کرنے لگا، جس پر کمیل دل میں بولا معذرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے خوشی ہوئی تم گئے، اور چہرے پر مسکرا کر نفی میں سر ہلایا۔ کون سے خیالوں میں گم ہو، اکیلی مسکرا رہے ہو؟ بھائی ہمیں بھی تو کچھ بتاؤ کہ ہم بھی ہنس سے۔ تیری بدقسمتی پر، رضا کے کہنے پر وہاں پر موجود سب کے کیا لگے۔ وہ سب کب سے شاعریہ کو دیکھ رہے تھے جو سگریٹ کے گہرے کش لیتا اپنی سوچ میں مسکرا رہا تھا۔ ان کے کہکے پر وہ پری کے خیالوں سے باہر آیا اور مسکراتی ہوئی آنکھوں اور چہرے پر مصنوعی سنجیدگی سے ان کو دیکھا۔ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ اس وقت اپنے فلیٹ پر موجود تھا۔ باتیں کرتے کرتے شاعری کی سوچ کا رخ کب پری کے سنگ چلنے لگا اسے کچھ بھی خبر نہ ہوئی۔ ہوش تو اسے تب آیا جب اس کے دوستوں کے کہکوں کا طوفان اٹھا۔ شعر بتاتے کس ہرنی کو پھنسایا جس کے خیالوں میں ڈوبا ہوا ہے؟ فہد نے آنکھ دبا کر پوچھا، جس پر پھر سے سب ہنسنے لگے۔ یہ تو پکی بات تھی کہ ان کا شعر کہیں کسی کے خوابوں میں الجھ گیا ہے۔ کچھ ایسا ویسا نہیں ہے، اپنی بکواس کو بند کرو سب۔ شاعر نے مصنوعی غصے سے جھڑکنے لگا تھا۔ اچھا ایسا نہیں تو اٹھا اپنی خیالوں والی چڑیل کی قسم۔ رضا کو یقین نہیں ہوا تو قسم اٹھانے کو بولا، جس پر سب نے زور و شور سے ساتھ دیا، کیونکہ آج سے پہلے کبھی شعر ان کی موجودگی کو نظر انداز نہیں کیا تھا۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا جو چڑیل بول رہی ہو۔ کہنے کے بعد اسے احساس ہوا کہ کیا کہہ گیا ان کمینوں کے سامنے۔ وہ بولنا تو یہ چاہتا تھا، اپنی ایسی بکواس کر رہی ہو، پر دل میں جو اس کی پری کو چڑیل بولنا ناگوار گزرا تھا وہ منہ پر بھی آ گیا۔ سب اس پر ہنسنے لگے۔ میں تیرے ساتھ ہوں شعر، سمیر نے بلند آواز میں ہاتھ اٹھا کر کہا۔ ہاں کیوں نہیں ہوگی ساتھ، خود جو آج کل محبت کی کشتی میں تیر رہی ہو۔ فہد نے اس پر چوٹ کی، جس پر وہ سر کھجاتا بڑھایا گیا۔ ہاں بھائی بتا کون ہے ہماری بابی جس نے شعر کو عشق میں مطلع کر دیا؟ رضا کی سٹی ابھی وہیں پر اٹکی ہوئی تھے۔ پھر سب کے زور و شور کرنے پر صرف اتنا بولا، بس یہی سمجھ لو جس کے لیے میں دیوانہ ہوں وہ اس شعر کے آہستہ آہستہ رگوں میں برسنے لگی ہے۔ بس دل ہر وقت اسے دیکھنے کو مچنے لگا ہے۔ میرے بس میں ہوتا تو اسے خود میں سنبھال لیتا۔ بس کیا بتاؤں، پاگل کر دیا ہے جانم نے۔ سب کو نظر انداز کرتا اپنے جذباتوں میں بولتا دونوں ہاتھ پھیلا کر دھرم سے بر پر گر گیا اور مسکراتا ہوا آنکھیں بند کر گیا۔ ایسے چھپا لوں تمہیں کہ میرے علاوہ کوئی دیکھ بھی نہ سکے، اور جو دیکھنے کی کوشش کرے اسے دنیا ہی نہ دیکھنے دو۔ جنون کی انتہائی سے بولتا وہ کوئی دیوانہ ہی لگ رہا تھا۔ اس کے لفظوں میں موجود جنون کی شدتیں سب کو ساکت کر گئے۔ کسی کو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ ان کا شہریار ہے جو لڑکیوں کو صرف ٹائم پاس سمجھتا تھا، جسے اپنی ضد اور غصے کے علاوہ کوئی دکھتا بھی نہیں تھا۔ وہ تو سمجھے تھے کہ کوئی ایسے ہی ہوگی بات پر یہاں شاعری کے لفظوں کی جنونیت انہیں حیرت میں ڈوبنے پر مجبور کر گئے۔ سفیان اس کے جواب کے انتظار میں بیٹھا ہوتا جس کے موبائل پر دوست کی کال آنے لگے، جو کہ مولوی اور کچھ گواہوں کے ساتھ ان کے منتظر تھے۔ ہاں بول آصف، بس 5 منٹ میں جواب دیتے ہیں۔ موبائل رکھتا وہ خور کو دیکھا جو التجا بھری نظر سے کامتی ہوئی سے دیکھنے لگی تھی۔ سفیان نے نظریں چرا لی۔ خور ٹائم کم ہے، یہاں جواب دو یہاں۔ وہ چال کر سامنے آیا اور کلائی پر باندھی گھڑی کو دیکھ کر پوچھنے لگا، ایسا نہ کرو صفی۔ خور نے التجائی انداز میں امید سے اس کو دیکھ کر آخری کوشش کرنی چاہی، جس پر سفیان اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگایا تو اس کے منہ سے چیخ نکلے، اگر تمہیں نکاح کے بغیر میرے ساتھ رہنا ہے تو صاف کہہ دو۔ اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرتا ہوا بولا اور آہستہ سے اس کے کاندھے سے چادر کو ہٹانے لگا۔ خور کے بدن میں جیسے کرنٹ پھیل گیا تھا۔ اس پر بدحواس ہوتی اپنی چادر کو سختی سے پکڑتی ہوئی آنکھیں میچتی جلدی سے بولی، میں تیار ہوں نکاح کے لیے، پر پلیز ایسا نہ کرے۔ سفیان کی گرفت جیسے ڈھیلی ہوئی اسے دکھا دیتی دور ہوئی اور اپنے سینے میں اٹکتی سانس پر لمبے سانس لیتی اس کی درست کرنے لگی۔ یہ ہوئی نا میری خور والی بات۔ اس کے مان جانے پر سفیان کے چہرے پر زندگی سے بھرپور مسکراہٹ پھیلی، پھر اس کے چشمے کو درست کرتے ہوئے پیار سے بولا، اب جاؤ یہ جو حال بنایا ہے نا درست کرو۔ اور ایک بات، اس کا ہاتھ پکڑ کر بولا، یہ نکاح تمہاری مرضی سے ہو رہا ہے، بعد میں مجھ سے شکایت نہیں کرنا کہ زبردستی کی ہے، اور اگر تمہیں زبردستی لگتی ہے تو آگے تمہاری مرضی، نہ بھی کر سکتی ہو۔ اور اس کے زور میں لہجے کو سمجھ کر جلدی سے نفی میں سائل لایا، میں کر رہی ہوں، میں نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ وہ جھٹکے سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا تھا۔ پھر کچھ ہی دیر میں گواہوں کی موجودگی میں حور احمد سے زبردستی حور سفیان بن گئے۔ وہ ہچکیاں لیتی ہوئی سستی صوفے پر بیٹھی تھی۔ وہ کیسے بھی کر کے یہاں سے جانا چاہتی تھی، اس کا دم گھٹ رہا تھا یہاں، آنکھیں سرخ ہو گئی تھی۔ وہ تو گناہگار سمجھ رہی تھی اپنے ماں باپ بھائیوں کا۔ کاش کہ میں پیدا نہ ہوتی یا بچپن میں ہی مر جاتی تو یہ ناسور جیسے پل نہ دیکھنے پڑتے۔ پلیز مما پاپا بھائی مجھے معاف کر دینا،
मैं मजबूर थी। आपके बेस में छुपे हुए दरिंदों को ना जान पाई, वो रोती उसे कहती हुई चेहरा छुपा के। सफियान बहुत ही खुश था, उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। जब फाइनली जिसकी हवा आप हमेशा देखे थे उसे पा लिया था, अब सिर्फ 1 साल की बात थी, फिर सबकी रजा से हूर उसकी हो जाती है। पर जो उसके अंदर डर था वो कहीं दूर जा सोया था। अब उसे तसल्ली थी हूर उसकी है और हमेशा उसकी रहेगी, उसके नाम की बनकर। वो मानता था कि उसने गलत किया, पर उसके सिवा कोई दूसरा रास्ता भी नहीं था। हूर से बात करता तो वह गलत मतलब ले लेती उसका, फिर मजबूर होकर उसने ये रास्ता चुना। वो चेहरे पर मुस्कान सजाए हुए अंदर दाल हुआ तो हूर सोफे पर बैठी रो रही थी। उसे काफी दुख हुआ उसकी हालत पर। हूर वो उसके सामने घुटनों के बल बैठा आस्था से पुकारा तो उसकी पुकार पर हूर ने एक कहर बरसाती नजर उस पर डाले। सफियान की आंखों में खुशी, तसल्ली, जीत, मोहब्बत सब कुछ था, और हूर की नजरों में नफरत, गुस्सा, गिल्ला, शिकवा था। मुझे घर छोड़ दो, मेरा सब इंतजार कर रहे होंगे, वो बढ़ाई हुई आवाज में कहते चादर से अपना चेहरा साफ करने लगी। आई एम सॉरी हूर, सफियान की अभी कहना ही चाहता था जब वो गुस्से से जी, बकवास बंद करो अपनी, मुझे घर जाना है। वो उठी दरवाजे की तरफ जाने लगी जब सफियान ने खड़े होते उसका हाथ पकड़ लिया और एक झटके से खींचकर उसे अपने सीने से लगाया। नाराज हो? उसके खौफ से सफेद पड़ते चेहरे को देखकर मोहब्बत से चूर लहजे में पूछा, छोड़ो मुझे। उसके सीने पर हाथों से जोर देती खुद से अलग करने की कोशिश करने लगी। दोनों के दिल बुलंद आवाज में धड़क रहे थे। हूर की हालत गैर होने लगी तो सफियान ने उससे अलग किया, उसे बोला, इस नकाह की बात किसी से नहीं करना, उसमें तुम्हारी बेहतरी है, ठीक है? हूर की गाल थपथपाकर बोला तो हूर ने उसका हाथ झटक कर नफरत से मुंह फेर लिया। सफियान मुस्कुरा कर जेब से सिगरेट निकाला, फिर हूर की फटी आंखों में देखकर मुस्कुराता हुआ सिगरेट को सुलगाकर होंठों में दबाया और एक गहरा कश लेकर धुआं उसके मुंह पर फेंकता दरवाजे की तरफ जाने लगा। और हूर भी खांसती हुई धुआं चेहरे से हटाते उसके पीछे मुर्दा कदमों से जाने लगे। हूर कार से निकलकर जाने लगी तो सुफियान भी पीछे पीछे आया। मलक विला की सजावट देखते और काफी मुलाजमों को हटा देते धराब या किसी भी की भी उसकी तरफ नजर न आई थी। सफियान उससे बात करना चाहता था पर पीछे शायरी को आता देखकर वो चुप हो गया। कैसी हो सफी? शायर ने उसके कंधे के गिर्द बाजू फैलाकर पूछा। ठीक हूँ, मुझे तुम सारा सारा दिन कहाँ पर गायब रहते हो? सफियान ने एक नजर हूर को देखकर जो अब सीढ़ियां चढ़ती ऊपर जा रही थी, फिर शायरी से बोला, बस यही था। उसका काना थपथपाकर पड़ी की तलाश में से नजरें फेरी जो उसे ना दिखे। अच्छा आओ अंदर, सफियान को वापस मुड़ता हुआ देखकर बोला। नहीं यार, घर में बहुत काम है, भाई अकेला घर की सजावट देख रहा है, मैं हूर को छोड़ने आता, अब जा रहा हूँ, फिर कभी, कहते एक नजर ऊपर हूर के कमरे के बंद दरवाजे को देखता वापस चला गया। वो शायरी अंदर आया, दिल बेचैन था परी को देखने के लिए, पर वो दिख नहीं रहे थे। वो सोचता हुआ किचन की तरफ आया, काफी का कहने चल दिया, सर में बहुत ही दर्द हो रहा था। आगे तुम? आलिया बेगम ने शायरी को किचन में दाल होते हुए देखा, कहा, पर शायरी की नजर पड़ी पर थी। कांधों पर दुपट्टा डाले लंबे बाल पोनी में जकड़े उसकी कमर पर लहरा रहे थे। आलिया बेगम के साथ खड़ी किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। शायरी को देखकर उसके होंठों से मुस्कुराहट कहीं गायब हुई, जो शायरी को जरा भी पसंद आई। हाँ आ गया, क्योंकि आपकी बहुत ही याद आ रही थी, इसलिए। वो चलता हुआ उसके करीब आया और प्यार से उसके गिर्द बाजू फैलाकर बोलता, अलबत्ता नजर पड़ी पर थे, जैसे उससे बोला। और ये सच भी तो था, वो कहना भी उसी से तो चाहता था, अगर वो समझती। चल हट बदमाश, देखी है कितनी याद आती है घर वालों की, जो सारा दिन रात गायब रहती हो, उससे मसनूई झिड़कते हुए कहा, जिस पर शायरी मुस्कुरा दिया। सच्ची बड़ी मामा बहुत ही याद आती है, इसलिए देखो मेरी आंखों में नींद से बड़ी भी है, आप लोगों की फिक्र में सारी रात नींद नहीं आई। वो शरारत से कहता पीछे हुआ और बर्तन साफ करती मुलाजमा के सारे साफ बर्तन वापस के सामने रखे और इशारे से कुछ भी कहने से मना किया। बड़ी ये सब नासमझी से देख रही थी। आलिया बेगम को पूछती इसलिए वो देख नहीं सके थे। मुलाजमा बेचारी परेशान होती वापस वही बर्तन साफ करने लगे। प्लीज बड़ी मामा जल्दी काफी बेच दें रूम में, मेरा सर दर्द से फट रहा है, कहने के साथ ही सर मसलने लगा। फिर परी पर एक नजर डालता मुस्कुरा कर आंख दबाता हुआ किचन से निकलता चला गया। परी नासमझी से कंधे उचका कर आगे, पर उसकी आंख दबाने पर इतनी तो उसमें हिम्मत थी कि पीछे उसे कोसती रही। और शायरी की मौजूदगी में उसे डर नहीं लगा था, क्योंकि आलिया बेगम जो साथ थी। आलिया बेगम ने शायरी के लिए काफी बनाकर मुलाजमा की तरफ मुड़ी, जिसके इतने ही बर्तन सामने पड़े थे। तुम्हें इतनी देर हुई है, अभी तक बर्तन वैसे ही पड़े हुए हैं? वो उसे शायरी को काफी देने का कहना चाहती थी और खुद हम्मा साहब वालों को देने जा रही थी चाय, पर मुलाजमा के बर्तन वैसे ही पड़े देखकर गुस्से से बोले, बेगम साहिबा हमने तो। वो हड़बड़ा गई थी, फिर शायरी को बताने वाली थी, पर कुछ देर पहले वाला उसका इशारा याद आया तो खामोश होती सर झुका गए। बेटा तुम जाके दे आओ, तब तक मैं सबको देने जा रही हूँ, डरो नहीं, सिर्फ दरवाजा ना करके वहीं से दे देना। आलिया बेगम ने परी को प्यार से गाल छूका बोला, जिस पर परी बदहवास हो गए।
اور شاعری کی چلاکی سمجھ کر اس کے ہاتھ میں پسینہ آنے لگے۔ میں کیسے؟ وہ پریشانی سے بولی۔ دل کر رہا تھا کہیں غائب ہو جائے۔ وہ اتنا تیز تھا کہ ملازموں کو پہلے ہی پھنسا دیا۔ اچھا تم رہنے دو، میں بعد میں آ کر دے دیتی ہوں، اس کا خوفزدہ چہرہ دیکھ کر بولی، اور پھر ٹرے اٹھا کر جانے لگی کہ پری پیچھے سے بولی، میں جا رہی ہوں دینے۔ وہ اپنے ہاتھ کو مسا کر کہتی ہوئی کامتے ہاتھوں سے ٹرے اٹھائی۔ اسے عالیہ بیگم کو یوں جواب دینا اچھا نہیں لگا تھا۔ خوش رہو، عالیہ بیگم پیار سے کہتی چلی گئی اور پری کلمہ پڑھ کر شاعری کے کمرے کی طرف روانہ ہوئی۔ کامتے ہاتھوں سے دروازے پر دستک دی۔ آ جاؤ۔ شاعری کی اجازت پر وہ دروازے کو دیکھ کر بولے، یہاں سے لے لیں۔ اس کے کہنے پر جو اب تک نہیں آیا تھا، پر کچھ دیر میں قدموں کی چاپ دروازے کی طرف آتے ہوئے سنائی دے۔ وہ ڈر کر تھوڑا پیچھے ہوئی۔ شاعری نے چہرے پر اپنی کامیابی کی مسکراہٹ سجا کر دروازہ کھولا اور تھوڑا سا ہاتھ آگے بڑھایا کافی کے لیے، اور پری نے اس کی طرف دیکھتے ڈرتے ڈرتے ٹرے آگے کی تو شاعری نے ٹرے کے بدلے اس کی کلائی سے پکڑ کر اندر کیا اور دروازے کو واپس بند کر دیا۔ یہ سب اس نے اتنا اچانک کیا کہ پری کو کچھ کرنے کا موقع بھی نہ ملا۔ کافی مجھے جانا ہے، وہ اپنے خوف سے فقط چہرے کے ساتھ ٹرے آگے کرتی ہوئی بولی۔ اس کے ہاتھوں کی لرزش کی وجہ سے ٹرے بھی کانپ رہی تھی۔ وہ سر جھکائے بولتی ہوئی شاعری کے دل کے تاروں کو چھیڑ رہی تھی۔ اگر نہ جانے دوں تو؟ ٹرے اس کے ہاتھ سے لے کر ٹیبل پر رکھا۔ وہ موقع دے کر بھاگ رہی تھی جب شاعری نے اسے پکڑ کر کھینچا اور اس کی دونوں کلائیوں کو اپنے مضبوط ہاتھ میں لے کر دیوار سے قید کر لیا۔ یہ کیا کر رہی ہیں؟ ہٹیں پیچھے۔ پری اس کی نرم گرم سانسوں کو اپنے پر محسوس کرتی گھبراتی اسے خود کے ہاتھوں کا آزاد کروانے لگی، جس پر وہ ناکام رہے۔ پیچھے کے راستے تم نے چھوڑے کہاں ہیں جانا؟ گمبھیر لہجے میں کہتے ہوئے پری کو سانسیں روکنے پر مجبور کر گیا۔ شاعری کی انتہائی قربت پر وہ پسینہ ہو رہے تھے۔ مجھے جانے دے پلیز، میں صرف کافی دینے آئی تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں ڈرتے دیکھ کر التجا کرنے لگی، پر میں نے تو صرف کافی کے لیے نہیں بولا تھا۔ اس کے چہرے پر موجود بالوں کی لٹوں کو انگلی سے کان کے پیچھے کرتے ہوئے بولا، یہ کیا کر رہی ہیں؟ شاعری کی انگلی کو اپنے چہرے پر پھیرتے دیکھ کر وہ گھبرا کر کہتی چہرے کو جھٹکنے لگی، جانم تو میں محسوس کر رہا ہوں کہ تم صرف میری ہو، تمہیں صرف میرے لیے بنایا گیا، تم پر صرف میرا حق ہے۔ پری صرف شہریار کی ہے، وہ صرف اس کی بن کر رہے گی تا حیات۔ شہریار کو سوچے گی، اپنے دل کو اس کے لیے درکائے گی۔ وہ جنونیت سے کہتا پری کو کوئی پاگل لگ رہا تھا۔ اسے شاعری سے پہلے سے بھی کافی زیادہ ڈر لگنے لگا۔ اس کی جنونی باتیں اسے خوفزدہ کرتی، ٹانگیں کانپنے لگی اور پری کا چہرہ شاعری کے چہرے کے خود پر جھکتا ہوا دیکھ کر ہلدی کے جیسا زرد پڑ گیا تھا۔ پر شاعری کو وہ سب کہاں دیکھ رہا تھا، اسے تو صرف اس کی قربت پاگل بنا رہے تھے۔ دل میں تھا کہ اسے دل چیر کر اندر چھپا لے، ساری دنیا سے چھپا لے، ایسی دنیا میں دونوں چلے جائیں جہاں پر صرف ان دونوں کے علاوہ کوئی نہ ہو۔ اس نے ایک ہاتھ آہستہ سے پری کی نازک کمر کو پکڑ کر خود کے قریب کیا اور اس میں سب کھو گیا۔ وہ دیوانہ وار کے چہرے کے ہر نقش کو چھو رہا تھا، پری کی اکھڑتی ہوئی سانسوں کی پرواہ کیے بغیر۔ جب اسے خود سے ڈر لگنے لگا تو ایک جھٹکے سے پری سے دور ہوا۔ پری آنکھیں میچتی ہوئی لرزتی کامتی دیوار سے لگی اپنے تنفس کو بحال کرنے لگے۔ شاعری نے خود کو سنبھال کر ایک گہرا سانس لیا، پھر پری کی طرف نظر اٹھائی جو ویسی ہی دیوار سے لگے زرد چہرے سے رو رہے تھے۔ آئی ایم سوری ہنی، وہ پہلی بار شرمندہ ہوتا ہوا اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے بولا۔ اسے پری کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی، دل میں جیسے خود کو درد محسوس ہونے لگا تھا۔ آپ بہت گندے ہیں، میں آپ سے نفرت کرتی ہوں، بہت۔ میں آپ کی کبھی نہیں ہوں گی، کبھی نہیں، میں چلی جاؤں گی بہت دور آپ سے۔ وہ اس کے ہاتھ جھٹکتی پہلی بار غصے سے کہتی شاعری کو ساکت کر گئی تھی۔ اس کی آنکھیں پری کے لفظوں پر غصے کی ذاتی سے سر ہو گئے تھے۔ ایک جھٹکے سے ساتھی سے اس کے بازو سے پکڑ کر اپنے قریب کے سرد آواز میں گڑایا، میں ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گا، سمجھی؟ انسان ہوں تو انسان ہی رہنے دو، حیوان بننے پر مجبور نہ کرو پری۔ اگر دنیا کے کسی بھی کونے میں چھپو گی تو وہاں سے بھی ڈھونڈ نکالوں گا، آج ایسا بولا ہے، آئندہ بولو گی تو شہریار کا جنونی روپ دیکھو گی۔ کہنے کے ساتھ ہی اسے بیڈ پر دھکیلتا باتھ روم کی طرف مڑا۔ پری کو لگ رہا تھا جیسے اس کا دماغ سن ہو گیا ہے، دل کے دھڑکنوں کا شور اسے ڈرا رہا تھا۔ اور ایک بات، اگر آئندہ دوبٹہ ساپا نہ دیکھا تو اپنی حیرت کی مجھ سے کوئی بھی امید نہ کرنا۔ وہ سرد آواز میں گویا ہوا اور دار کی آواز میں باتھ روم کا دروازہ بند کر گیا، جس پر پری اچھل کر بیڈ سے اٹھے اور باتھ روم کے بند دروازے پر ایک نفرت پر بھی نظر ڈال کر کمرے سے بھاگی، کیونکہ اندر باتھ روم سے شیشہ ٹوٹنے کی زوردار آواز آئی۔ کل رات کو مایوں کا فنکشن تھا، پر حور کی طبیعت کی وجہ سے سب پریشان تھے۔ حور کو بہت ہی تیز بخار تھا، کوئی سمجھ نہیں پا رہا تھا سوائے سفیان کے کہ اچانک اس کی طبیعت کیوں خراب ہو گیا۔
डॉक्टर ने कहा कि दिमाग पर दबाव और डर परेशानी उसकी ये हालत हुई है। वो मसलसल गुंदगी में बड़बड़ा रही थी जो किसी को भी समझ नहीं आ रही थी। इंजेक्शन लगाने के बाद वो आराम कर रही थी, पर यहाँ पर सब परेशान थे। शायरी उसके करीब बैठा सबा बोसा देता उसे देखने लगा, जिसकी आंखों के नीचे हल्के आ गए थे। कुछ भी था, कितना लापरवाह था वो, अपनी बहनों में उसकी जान थी, वो जान से ज्यादा अजीज थी उसे। सफियान हद से ज्यादा परेशान था, उसे मौका ही नहीं मिल रहा था हूर से मिलने का। उसे जब हूर की तबीयत खराब का पता चला तो वो दौड़ता हुआ मलक बिल्ला पहुंचा। मायूं के फंक्शन की अरेंजमेंट लॉन में की गई थी। स्टेज को गेंदे, चमेली और गुलाब के फूलों से सजाया गया था। हर तरफ खूबसूरत लाइटें जगमगा रही थी। सब मेहमान आ चुके थे और मायूं की रस्म से पहले नकाब पढ़वाया गया था। दराब, मिशाल और हसन नौशीन का। दराब के चेहरे पर मुस्कुराहट ही अनोखी थी, और होती भी क्यों, आज मिशाल अहमद से मिशाल दराब जो बन गई थी, उसकी सबसे बड़ी हवायत जो उसे मिल गए थे। अब दोनों दराब और हसन बैठे उनके मुंतजिर थे। कमील की फैमिली भी मौजूद थी और कमील ने अपनी माँ को परी से मिलवाना था। वो उसे खो नहीं सकता था। उसे यह मानने से कोई भी आ नहीं था कि उससे ये परी पहली नजर में ही प्यार हो गया। दाराब और हसन ने सफेद कलर की शेरवानी पर जर्द कलर के मफलर लिए हुए थे, जिसमें वो बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे। शहरियार और सफियान दोनों ने ब्लैक कलर के सूट पहने हुए थे, जिस पर वो काफी डैशिंग लग रहे थे। फंक्शन में मौजूद लड़कियों की आंखों में चमक रहे थे। हर कोई लड़की मुड़ मुड़ कर उनको देखती। कमील ने ब्राउन शेरवानी पहनी थी, जिसमें बहुत ही अच्छा लग रहा था। सफियान की नजरें बेचैनी से हूर की मुंतजिर थी। कल से उसे नहीं देखा था, सिर्फ ये सुना था कि बाहर थोड़ा कम हुआ है तो वह तैयार हुई है फंक्शन के लिए। अब सफिया ने जो सुना तो बेचैनी से उसके मुंतजिर था, जिसके आने की कोई भी किरण नजर नहीं आ रही थी। शायरी तो अपनी करने वालों में से था। उसकी डिक्शनरी में वेट नाम का कोई भी अल्फाज नहीं थे। वो एक नजर सर पर डालता हुआ अंदर की तरफ चला गया। उससे इंतजार नहीं हो रहा था परी को देखने का, और वैसे भी वो सबसे पहले खुद देखना चाहता था उसे। वो पहले ही खुद उसकी तारीफ करना चाहता था, उसके सजने पर अपना हक समझता था। हूर की तबीयत ठीक नहीं थी तो पड़ी ही आलिया बेगम की छोटी मोटी हेल्प करवा थी, जिस पर वो थोड़ी तैयार होने में लेट होगी। सब तैयार होगी। हूर ने ग्रे कलर का बाड़ी मगर खूबसूरत घेरदार फ्रॉक पहना हुआ था, जो उसके पाँव को छू रहा था। परी रूम में आई तो हूर ने उससे ऑरेंज कलर का बाड़ी खूबसूरत घेरदार फ्रॉक दिया। दोनों की ड्रेसेस सेम थे पर कलर चेंज। हूर, मुझसे ये नहीं बंधेगी। परी ने फ्रॉक की बैक साइड पर मौजूद डोरियों की तरफ इशारा करके कहा, तुम पहन कर बाहर आना, फिर मैं बांध दूंगी। और पर इस बार में सारी हिलाकर बाथरूम में घुस गई। अभी थोड़ी ही देर हुई थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। हू ने दरवाजा खोला तो मुलाजमा थी। उसने कहा कि आपको मिशाल बीबी पुकार रही हैं और परी से गजरों का पूछना था। मिशाल और नौशीन के पार्लर वाली बीबी मांग रही हैं। ठीक है, तुम चलो, वो लेकर आती हूँ। हू ने परी से पूछा तो वो गलती से स्टोर रूम में रख कर आई थी। फिर हू ने कहा, ठीक है, तुम जब तक बाहर आओ मैं गजरे देकर आती हूँ। परी के ओके कहने पर हूर डोर बाहर से ला करते हुए चले गए। सफियान से और इंतजार नहीं हुआ तो वो सीधा अंदर चलाया। कुछ देर उसे ढूंढने के बाद वो उसे स्टोर रूम की तरफ अपना फ्रॉक संभालती हुई जाती हुई नजर आई। उसके हसीन रूप को देखते ही साकत हो गया था। सफियान को वो आज सचमुच की होड़ लगी। उसने चश्मा भी नहीं पहना हुआ था सफियान को और मदोश करने के लिए। उससे और रहा ना गया तो उसके कदम खुद ब खुद उसकी ओर जाने लगे। होर स्टोर रूम का दरवाजा खोलकर अंदर डाली और उसकी लाइट जलाई। फिर जल्दी जल्दी गजरे ढूंढने लगी जो उसे टेबल पर रखे हुए मिले। उसने अभी उनकी तरफ हाथ बढ़ाया ही था जब पीछे दरवाजा बंद होने की आवाज आई। वो घबरा गई। उसे लगा किसी बच्चे ने शरारत की होगी उसे बंद करके। यही सोचती वो मुड़ी तो बल्ब की मध्यम रोशनी में ब्लैक सूट और बालों को स्टाइल से सेट किए हुए अपनी पूरी वजह से दरवाजे से टेक लगाए, आंखों में प्यार, जज्बात और चेहरे पर हंसी मुस्कुराहट लिए उसको ही देख रहा था। बहुत ही खूबसूरत लग रही हो सचमुच की होर, गंभीर जज्बों से चूर आवाज में गोया हुआ। होर के खूबसूरत चेहरे पर खौफ के साए लहराने लगे और उसके दरवाजा बंद करने पर उसकी रीढ़ की हड्डी में सरसराहट पैदा हुई। ये दरवाजा क्यों बंद है? उसकी तारीफ को इग्नोर करती चाह कभी खुद की आवाज को मजबूत ना कर सकी, क्योंकि सफियान की गहरी नजरें अपने वजूद पर महसूस करती वो लहजने लगी थी। अभी उसे उसकी 2 दिन पहले वाली हरकत और उसके साथ जो उसने किया था वो भूल नहीं पाए थे, ताकि हम दोनों बगैर डिस्टर्बेंस के एक दूसरे के साथ कुछ पल गुजार सके। क्यों बेगम, ठीक सोचा ना? वो अपनी गंभीर आवाज में कहता हूर की तरफ कदम उठाने लगा। बकवास ना करो, मैं तुम्हारी बेगम नहीं हूं, समझे? गुस्से से कहती उसे अपनी तरफ आता देखकर पीछे को खिसकने लगे। देखो सफियान,
میرے قریب مات آنا، میں شور مچا دوں گی اور سب کو تمہاری زبردستی نکاح کرنے کے بارے میں بتا دوں گی۔ وہ پیچھے ہوتی دیوار سے لگتی انگلی سے اسے دور رہنے کو اشارہ کرتی اس کو دمکانے لگی۔ اسے سفیان کی بولتی ہوئی نظریں خوفزدہ کاٹتی۔ بتا دو، پر اب بھی نہیں۔ یہاں سے جانے کے بعد کہنے کے ساتھ ہی دونوں طرف ہاتھ رکھ اسے قید کر لیا۔ وہ آیا تو اس کی حیرت معلوم کرنے تھا، پر حور کا حسین چہرہ دیکھ کر خود کو اس کے قریب جانے سے نہ روک سکا۔ پلیز صفی، دور ہٹے، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ وہ اپنی آنکھیں اس کے قریب آنے پر میچتی بھی اپنی کامتی آواز میں التجا کرنے لگی۔ اگر یہاں سب کی پہنچ سے دور اکیلے سفیان کے حساب میں نہ ہوتی تو اس کی حالت بیکار دیتی اس کے کیے پر اس وقت سفیان کی آنکھوں میں جذبات کا سمندر اور اپنے اتنے قریب ہونے پر وہ التجا کے سوا کچھ بھی نہ کر سکتی تھی۔ ویسے ڈر تو مجھے لگنا چاہیے، مجھ سے کچھ ہو نہ جائے تمہارے قیامت روح پر دیکھنے کے بعد۔ وہ اپنی انگلی اس کے چہرے سے بال دور کرتا میں نے ہیزی سے گویا ہوا۔ اس کے بعد کا مطلب سمجھ کر حور کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگے اور ماتھے پر ٹھنڈے پسینے کے ننھے ننھے قطرے نمودار ہوئے، جنہیں سفیان نے دیکھ کر چہرے پر ہلکی سی پھونک ماری۔ حور اس پر لمبا سانس کھینچ کر آئے گی۔ اس کی نظریں حور کے چہرے کے ہر نقش میں الجھنے لگے۔ اس کے تھوڑا مزید قریب ہوا تو حور نے بکلا کر اسے دور کرنے کے لیے جیسے ہاتھ اٹھایا تو سیدھا اس کی بلند آواز میں درتے دل کی جگہ پر لگے۔ ایک پل میں حور کے جسم میں جیسے کرنٹ پھیل گیا۔ اس نے گھبرا کر ہاتھ پیچھے کر لیے۔ اب اس کا بھی دل سفیان کے دل کے دھڑکنوں سے جیسے ریس لگانے لگا۔ صفی، وہ اپنی حالت سے گھبراتی ہوئی غصے سے جیسے چیخنے لگی، پر اس سے پہلے سفیان اس کی گردن پر جھک گیا۔ حور کا سانس بگڑنے لگا، چہرہ لال ٹماٹر کی طرح ہو گیا اور پھر آہستہ سے سفیان کے دونوں ہاتھ مضبوطی سے حور کی نازک کمر کو جکڑنے لگے۔ حور اس کی پکڑ میں مچلنے لگی، آنکھیں سفیان کی حرکت پر پھٹنے کے قریب تھی۔ گھنی پلکوں کا بار توڑ کر آنسو گال پر پھسلنے لگے، جس کو سفیان کے ہونٹوں نے اپنی پوری شدت سے چون لیا۔ میرا دم گھٹ رہا ہے، چھوڑو مجھے، حور اپنی کامتی آواز میں بولتی ہوئی اس کے مضبوط ہوتے ہسا کو توڑنے لگے۔ جب سفیان کو کچھ اس کی طبیعت کا احساس ہوا تو اپنی پگڑ کو دھکیل لا۔ جب سفیان کو اس کی طبیعت کا احساس ہوا تو اپنی پکڑ کو ڈھیلا کیا، پر یوں پوری طرح سے آزاد نہیں کیا۔ حور کان کے قریب آہستہ سانسوں کی بیچ سے پکارا، اس کے کان کی لو کو ہونٹوں سے چھو لیا۔ حور کا پور کانپ اٹھا، نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے مضبوطی سے سفیان کی شرٹ کو اپنی مٹھی میں پکڑ لیا۔ کچھ پال تو اس کے خوفزدہ چہرے کو دیکھتا رہا اور پھر اس کا جھکا ہوا چہرہ اوپر اٹھا کر اس کی گھنی بھیگی ہوئی پلکوں کو دیکھا۔ اس کی گرم سانسیں حور کے چہرے کو چوب رہے تھے۔ اسٹور روم میں بلب کی مدھم روشنی میں وہ دونوں ایک دوسرے کے انتہائی قریب کھڑے دوسرے کی سانسوں کی آواز سن رہے تھے۔ حور کا باہر کی وجہ سے تپتا ہوا وجود خوف سے ٹھنڈا پڑنے لگا تھا اور سرخ آنکھوں سے مسلسل بہتے ہوئے آنسوں سے اسے گلابی بنا گیا تھا۔ پھر اس نے حور کی دونوں بھیگی آنکھوں کو بار بار اپنے ہونٹوں سے چھوا اور ناک میں چمکتی ہوئی نوز پن کو چوما۔ حور سانس روکے کھڑی تھی، اسے لگا تھا جیسے وہ سن ہو گئی ہے۔ وہ تھر تھر کانپ رہی تھی۔ اس کا دل کر رہا تھا سفیان کی خوفزدہ کرتی قربت سے بچنے کے لیے زمین پھٹے اور اس میں سما جائے۔ اس کی حالت غیر ہونے لگی جب سفیان نے آہستہ سے اس کے ہونٹوں پر اپنے لبوں سے قید کر لیا اور کمر پر پکڑ کچھ زیادہ ہی سخت ہو گئے۔ وہ سانسیں بند ہونے سے سفیان کو دقت دینے لگی، پر اس کے فولادی وجود کو وہ ٹس سے مس بھی نہ کر سکی۔ پھر کچھ لمحوں بعد اس نے اس کو آزاد کیا تو حور لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ وہ پوری پسینے میں نہائی ہوئی تھی اور اس اپنی سرخ آنکھوں سے غصے سے اسے دیکھنے لگی۔ ایسے نہ دیکھو ظالم، بہک جاؤں گا اور پھر تمہیں شکایت ہوگی۔ اب اپنا خیال رکھنا اور جلدی ٹھیک ہو جانا، مجھ سے دور بھاگنے کا کبھی تصور بھی نہیں کرنا۔ سرگوشی میں کہتا ہوا اپنا انگوٹھا اس کے بھیگے سرخ ہونٹوں پر پھیرتا اسٹور روم سے نکلتا چلا گیا۔ اس کے تیار ہونے پر انہیں لے کر باہر سٹیج پر لایا گیا، جہاں پر سب ان کو دیکھنے کے بعد ہر طرف شور سمچ گیا تھا۔ ہوٹنگ کی جا رہی تھی، رنگ برنگی جلملاتی روشنی میں انہیں سٹیج پر لایا گیا اور اب دھراب کے پاس مشال اور حسن کے پاس نوشین کو بٹھایا۔ دھراب تو اس کے گھونگھٹ کرنے پر ہی جنجلا گیا تھا، کتنا دل کر رہا تھا اس کو دیکھنے کا، پر یہ ظالم رسم مووی میکر ان کی مووی بنانے لگا۔ مشال کا دل دک دک کر رہا تھا، اس کے اندر عجیب سی فیلنگز تھی دھراب کے ساتھ ایک نئے رشتے میں بدلنے سے۔ نکاح مبارک ہو مسز دھراب، اس نے آتا سے اس کے قریب سرگوشی کی، جس پر مشال کے سجے چہرے پر پیاری سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ آپ کا بھی نکاح مبارک ہو مسٹر مشال۔ اس کے جواب پر دھراب کا زبردست کہکا لوگوں کو اور بھی طرف متوجہ کر گیا۔ مشال جھنب گئی اور شرمندگی سے سر اور جھکا لیا۔ سب کے چہرے پر مسکراہٹ چھائے ہوئے تھے۔ حور بیٹا، پری کہاں ہے؟ ابھی تک آئی نہیں یہاں؟ ایمہ بیگم نے حور سے پری کو یہاں نہ پا کر پوچھا۔ حور جو کب سے سفیان کی نظر سے الجھتی ہوئی اسے بچتی ہوئی پری کو تو بالکل بھی فراموش کر گئے تھے۔ ایمہ بیگم کے پوچھنے پر زبان تنتے اور دبا کر سر پر ہاتھ مارتی ہوئی بولی، اوف ماما، شکر ہے آپ نے یاد کروایا، میں تو بیچاری کو بھول ہی گئی۔ وہ کہتی ہوئی اندر کی باغی دروازہ کھلنے کے واپس پری کو لگا کہ حور آ گیا۔ وہ باتھ روم سے نکل کر باہر آئے۔ حور، میرے بال الجھ کے ہیں ڈوریوں میں۔
وہ اپنے ہاتھ سے پیچھے کو بال نکالنے کی کوشش کرتی، بنا دیکھے ڈریسنگ آئینے کے سامنے آئی۔ اس کا سر نیچے جھکا ہوا تھا، آدھے لمبے بھیگے ہوئے بال جن سے پانی کی بوندیں ٹپک رہی تھی، کچھ آگے اور باقی کے پیچھے اس کی ڈوریوں سے الجھے ہوئے تھے۔ معصوم بھیگے چہرے پر بھی چھوٹی چھوٹی بوندیں موجود تھی۔ وہ اورنج باری فراک میں پڑی ہی لگ رہی تھی۔ شاعری کی نظریں اس کے بالوں سے ہوتی ہوئی پوچھ پر گئے، جہاں پر سیاہ تل پوری آبوتاب سے چمکا رہا تھا۔ ڈوریاں کھلنے کی وجہ سے اس کی آدھی پیٹھ بالکل نمایاں تھی۔ اس کے اندر اس کا ڈریس دیکھ کر جیسے لاوا ابلنے لگا۔ جب اس کا سر بغیر دوپٹے کے نہیں دے سکتا تھا تو یہ بےہودہ ڈریس کیسے اس پر برداشت کر سکتا تھا؟ شاعری نے غصے سے اپنی نظریں پھیلی اور تپش میں آ کر اس کے پیچھے آیا۔ یہ کیسا بےہودہ ڈریس پہنا ہے؟ جھٹکے سے اس کا روح اپنی طرف کرتے ہوئے وہ غصے سے گرایا۔ پری تو جیسے ساکت ہو گئی تھی۔ حور کی جگہ پر شاعری کو دیکھ کر اس کا چہرہ فاق ہو گیا۔ خوف سے ٹانگیں لرزنے لگی۔ اپنے بازو پر شاعری کی پکڑ اتنی سخت تھی کہ اسے لگا وہ ٹوٹ جائیں گے۔ میں نے نہیں لیا، وہ آنکھیں نیچے کپکپاتی ہوئی بولے۔ اس کی بات پر پکڑ اور سختی ہوئی تو پری کے منہ سے بے ساختہ سسکی نکلی۔ وہ اپنے بازو کی طرف درد سے جھکی تھی تو سارے بھیگے بال شاعری کی باہوں میں گرتے، وہ جو قہر برساتی نظر اس کو دیکھ رہا تھا۔ بالوں کو دیکھا تو تھا نا؟ اس کے بالوں سے پکڑ کر چہرہ اونچا کیا تو اس کی بھیگی گنے پلکوں کا بار توڑ کر آنسو گال پر بہنے لگے۔ شاعری کے اندر اس کے 2 دن پہلے والے الفاظوں کا غصہ جمع تھا، جو آج اسے ڈریس میں دیکھ کر سب حساب برابر لینے لگا۔ مجھے درد ہو رہا ہے، پلیز چھوڑیں۔ وہ اپنی خوفزدہ آنکھیں کھول کر بری صورت آنکھوں میں دیکھ کر التجا کرنے لگی، جس پر شاعری کے چہرے پر مسکراہٹ سی آ گئی۔ مجھے بھی ہوا تھا درد جب تم نے دور جانے کو کہا، اس کے چہرے کے قریب آستہ سے بولا۔ پری نے حیرت سے دیکھا، یہ کیسا انسان تھا جو پہلے اسے اپنی زندگی میں آنے پر تکلیف دے رہا تھا اور اب اس کے جانے پر خیر یہ تمہارے بس میں نہیں ہے شیر کی کیسے نکلنا، پر جو بس میں ہے نا وہ یہ کہ خود صرف شاعری کے لیے سوچو، اپنے آپ کو شاعری کی امانت سمجھ کر ہر بری نظر سے چھپو۔ اگر یہ تم نہ کر سکی تو شاعریہ کو اپنی چیزیں دنیا سے چھپانی آتی ہیں تو میرے چھپانے سے بہتر ہے خود اپنے آپ کو چھپاؤ۔ اگر یہ کام میں نے کیا تو انسان کی آواز سننے کو ترسو گی، صرف میرے علاوہ کسی ذی روح کو نہیں دے سکو گی، مسز شہریار ملک۔ کہنے کے ساتھ ہی اس کا روح آئینے کے سامنے کیا اور بغیر اس کی ہچکیاں بڑھتی حالت کی پرواہ کیے اس کے بالوں کو ڈوریوں سے نکالنے لگا۔ اس کی ہاتھ کی انگلیاں پری کی پیٹھ کو چھو رہی تھی، جس پر اس کی پور میں سرسراہٹ پھیل جاتی ہے۔ منہ پر ساتھی سے ہاتھ جما لیا اور آئینے میں نفرت سے اس کے عکس پر کبھی کبھی نظر ڈالے تھے۔ شاعری اس کے بالوں کو ڈوریوں سے نکال کر آگے رکھا تو کالا تل اور بھی واضح ہو گیا۔ اس کی نظر اس سے ہوتے ہوئی پری کو آئینے میں دیکھا، سفید چہرہ لیے ہوئے سرمئی آنکھوں سے اس کو دیکھے تھے۔ پری کے دیکھنے سے اس کے چہرے پر خوف کے سائے لہرائے، بری آنکھوں کے دیکھنے پر اسے جلدی سے آنکھیں میچی، جس پر شاعری مسکرا دیا اور اپنی انگلیوں کی پشت اس کے تل پر پھیری، جس پر پری کے منہ سے خوفناک چیخ نکلے اور شاعری کی مسکراہٹ کہکے میں تبدیل ہوئے۔ دور جانا چاہتی ہو؟ اس کی ڈوریاں باندھ کر دیکھی جس سے اس کی پیٹھ چھپ گئی تھی تو اسے کچھ سکون سا محسوس ہوا۔ پھر بالوں کو آگے کرتے ہوئے پوچھا، جس پر پری نے جلدی سے نفی میں سائل لایا تو شاعری مسکراتے ہوئے گویا ہوا، گڈ گرل مائی ہنی ڈارلنگ، اب جلدی سے تیار ہو کر آ جاؤ، سب ویٹ کر رہی ہیں ان کی گڑیا کا، سو ڈونٹ ویسٹ ٹائم۔ اس کے آنسو سے بھیگی ہوئی رخسار تھپتھپا کر بولا اور اس کے بالوں کی نکلتی ہوئی مہک کو منہ دے کر ایک لمبی سانس لے کر اس کے گردن کی شہرک پر اپنے ہونٹ رکھ دیا۔ پری کی تو مانو سانس اٹک گئی تھی۔ اس نے بے دردی سے ناخن اپنی کلائی میں گاڑ دیا اور درد کو اپنے اندر اتارتی ہوئی آنکھیں میچ گئی۔ بالوں کو باندھو ایسے کہ ایک بھی بال دوپٹے سے ظاہر نہ ہونا چاہیے اور دوپٹہ ایسے اڑنا کہ نہ سر دکھے نہ تمہاری پیچھے کی ڈوریاں، اوکے ڈارلنگ؟ اس کا روح اپنی طرف کر کے چہرہ اوپر اٹھایا، اسے ہدایت دینے لگا، جس پر پری نے کوئی بھی جواب نہ دیا تو اس نے بازو پر گرفت توڑی ساتھ کی تو وہ روتی بھی بولی، ایسا ہی کروں گی۔ باری آواز میں کہتی چہرے کو نیچے جھکا گے، مجھے درد دینے کی کوشش کی تو اس سے بھی گہرے زخم ملیں گے، سرد ہوا میں کہتا اس پر ایک نظر ڈال کر کمرے سے نکل کر چلا گیا۔ پری وہیں پر روتی بیٹھے چلے گی۔ اس کے اندر تھوڑی دیر کی جو خوشی تھی سب کہیں ہوا ہو گئے تھے۔ ایک جھٹکے سے اٹھی اور ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی ساری چیزوں کو اپنی پوری قوت سے زمین پر پھینکنے لگی اور اپنا سارا غصہ ان پر نکالنے لگے۔ ہر طرف کانچ ہی کانچ بکھر گئے تھے اس کی زندگی کی طرح، اور خود درم سے بیٹھ پر گر گئی۔ ہور جو اوپر آتی کمرے سے شور سن کر بھاگی تھی، کمرے میں آ کر دیکھا تو اس کا سر جیسے چکرا گیا۔ ہر طرف ڈریسنگ ٹیبل کی چیزیں بکھری ہوئی، کچھ ٹوٹی ہوئی پڑی تھی اور پری بیڈ پر اوندے منہ ہچکیاں لے رہی تھی۔ ہور کا دل گھبرانے لگا اور وہ ڈرتی ہوئی آگے کو پری کی طرف بڑھی۔ پری نے قدموں کی چاپ سن کر خوف سے سر اٹھایا، اسے لگا کہ ہوا پر شاعری آیا ہوگا اور ہور کو دیکھ کر اس کی سانس میں سانس آئی۔ سارا غم اپنے اندر چھپاتی، آنسو صاف کرتی، غم زدہ سے مسکرا دی،
اگر کسی کو بتاتی تو شاید اس کا کیسا حال کرتا، وہ جس کا وہ تصور بھی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ پری سب ٹھیک ہے؟ اس نے گھبراتے ہوئے سرگوشی میں پوچھا۔ اسے پری کی سرمئی آنکھوں میں پہلے دہشت سے ڈر ہونے لگا۔ ہاں، پر تم کہاں چلی گئی تھی حور؟ اس نے درد بڑی آواز میں پوچھا، پر حور کو بہت ہی کرب سا محسوس ہوا تھا اس کی آواز میں۔ وہ کان سے بجتی ہوئی پیر سما کر رکھتی ہوئی پیر پر آئی تو پری روتی ہوئی اس کے گلے لگ گئی۔ یہ پا حور کو لگا کہ وہ سانس نہیں لے پائے گی پری کی حالت دیکھ کر۔ کیا ہوا ہے پری؟ کچھ بتاؤ تو صحیح، یہ سب کس نے کیا ہے؟ مجھے معاف کر دو، میں بھول گئے تھے۔ وہ اس کی ہچکیاں لیتے وجود کو گلے سے لگائے ہوئے اس کی پوچھ تھپاتی ہوئی شرمندگی سے بولی، میں ڈر گئی تھی تو بس مجھ سے یہ سب ہو گیا۔ اس نے اپنے اپنی آنکھوں کو مسل کر حور سے کہا، مجھے معاف کر دو پلیز پری، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ اس کے بالوں کو چہرے سے ہٹاتی ندامت سے بولی، کوئی بات نہیں ہے۔ وہ زبردستی مسکرائی۔ پھر حور اسے لے کر دوسرے روم میں آئی اور پری کے مسلسل انکار کو نظر انداز کرتی ہلکا سا میک اپ کر دیا۔ پھر حور کی حیرت سے پھٹی ہوئی آنکھوں سے نظریں چراتی جیسے شاعر نے کہا تھا، بال کلپ سے پورے جگہ کر سر پر دوپٹہ اوڑھ لیا۔ لان نے جہاں پر کئی لوگ بے صبری سے انتظار کرتے حور کے ساتھ آئی اور وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ سر پر دوپٹہ، معصوم چہرہ پر لائٹ میک اپ۔ آئمہ بیگم نے اسے دیکھ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، بالکل پری لگ رہی ہو ماشاءاللہ۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتی پیار سے بولے، جس پر پری مسکرا دی، اللہ نظریں بد سے بچائے۔ عالیہ بیگم نے بھی اس کی تعریف کرتے ہوئے پیار سے کہا۔ تو سے باتیں کرتے شاعری کی نظر بھی اس کی طرف اٹھی تو اس نے ہونٹوں کو گول شیپ میں دیکھ کر واؤ بولا اور زور سے سیٹی بجائے، جس میں کافیوں نے اس کا ساتھ دیا بغیر اس کی سیٹی بجانے کا مقصد سمجھ کر۔ پھر سب بڑوں نے رسم شروع کی اور باری باری ہلدی مشال نوشین والوں کو لگاتے گئے۔ سب نے خوشی خوشی رسم ادا کی۔ پری حور نے بھی بڑی خوشی سے دونوں کو ہلدی لگائی۔ بڑوں کے بعد چھوٹوں کی باری آئی تو لڑکیوں نے ہنسی خوشی ہوٹنگ کے دوران ہی انہیں لگانے کے ساتھ ہی ایک دوسرے کو بھی لگاتے گئے۔ اب دراب بھائی مشاق اور حسن بھائی نوشین کو لگا گئے۔ ایک کزن کے کہنے پر سب نے ساتھ دیا تو اور زور و شور سے ہوٹنگ کرنے لگے، جس پر وہ دونوں ہی مسکرا دیے جیسے من کی مراد پوری ہوئی ہو۔ مشال جو پہلے سے گھبرائی ہوئی شرمائی سے سر جھکا گئی تھی، اس بات پر اس کی ہتھیلیوں پر پسینہ ہونے لگا تھا۔ وہ کیسے دراب کے سامنے نظریں ملائے سوچتی ہوئی آنکھیں میچ گئی۔ بڑے صاحب ان کی فرمائشی پر مسکرانے لگے۔ پھر دراب نے آہستہ سے گھنگھر اٹھایا تو مشال کے حسین روپ کو دیکھ کر جیسے ساکت ہو گیا۔ وہ بنا پلکے جھکائے ہوئے اس کو دیکھ رہا تھا۔ وہاں سٹیپ اپ کھڑے سب کے منہ پر دبی دبی سی ہنسی تھی اور دراب پہ مشال کو ڈیڑھو شرم نے آن گرا تو اس نے بغیر دیکھے ایک چٹکی کاٹی، جس پر وہ کرنٹ کھا کر ہوش میں آیا، جس پر سب کے کہکے گونجے۔ دراب خود اپنی بے خودی پر شرمندہ ہو گیا۔ کنٹرول بڑے بھائی، سفیانہ کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر شرارت سے بولا، جس پر دراب نے آنکھیں نکالی اور مسکرا دیا۔ پھر ہلدی مشال پیار سے مشال کے چہرے پر لگائی۔ دونوں کے چہرے پر خوشی بڑی مسکان تھی۔ حسن نے بھی نوشین کو لگائی۔ پھر کھانے کا دور چلا تو سب کھانے کی ٹیبلوں پر جا پہنچے۔ پری بیچاری پوری کی پوری دوپٹے میں الجھی ہوئی تھی۔ وہ اپنے دوپٹے کو سنبھالتی ہوئی آگے جا رہی تھی جب کسی سے ٹکرا گئی۔ سوری کہتی ہوئی وہ دور ہوئی اور دیکھا تو مقابلے کمیل تھا، جو چہرے پر مسکراہٹ سے جائے اس کو دیکھ رہا تھا۔ بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہو اینجل، آنکھوں میں اس کے معصوم چہرے کو سمائے ہوئے بولا۔ اس پر پری کو سمجھ نہ آیا۔ تھینکس بولے یا شاعری کی آنکھوں کو سمجھے، جو قہر برساتی نظروں سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ کمیل اس کو اور وہ شاعری کو دیکھ رہی تھی۔ جب شاعری کو اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ ہڑبڑائی، میں آتی ہوں، وہاں سے بھاگ گئی اور شاعری کمیل کو دیکھ کر مٹھیاں بیچ کر آ گیا۔ خیر ہریے سے فنکشن ختم ہوا۔ سب لوگ جو یہیں کے تھے وہ چلے گئے اور کچھ لوگ جو دور سے آئے تھے وہ کچھ فراز صاحب کے گھر اور باقی یہیں پر ملک ولا میں رہے تھے شادی ہونے تک۔ تو مام کیسی لگی؟ میرا مطلب ہے کہ یہ کمیل اپنی ماں کے روم میں اسے بیٹھا اسے پوچھ رہا تھا۔ فراز صاحب کے ساتھ ہی باتیں کرتے، ماشاءاللہ کوئی جواب نہیں ہے، بہت ہی معصوم اور پیاری تھی۔ مجھے تمہاری پسند جی جان سے پسند آئی، نسرین بیگم کے کہتے ہی کمیل کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرا، جس پر وہ کھل اٹھا۔ او میری سویٹ مدر، آئی لو یو سو مچ، کہنے کے ساتھ ہی اس کے چانوں کے گرد باہر ڈال کر خوشی سے جم اٹھا۔ تو کب بات کر رہی ہیں ڈیڈ سے؟ شادی ہو جائے پھر کرتے ہیں بات، یہاں سے جاتے بات پکی کر کے جائیں گے اور پھر آگے جیسا وہ لوگ کہیں۔ اس نے تو بیٹھے بیٹھے سب کچھ سوچ لیا تھا بغیر کچھ اور سوچے۔ مہندی کے فنکشن ملک ولا میں اندر ہی رکھا گیا تھا۔ دلہنوں کو سجا کر اسٹیج پر بٹھا دیا گیا تھا۔ دونوں بہت ہی خوبصورت لگ رہے تھے۔ حور بیٹا یہ جا کر کچن میں رکھ کر آؤ، حائمہ بیگم نے اسے ٹرے کا کہا جس میں ملازمہ جوس دے کر گئی تھی۔ جی ماما۔ حور ٹرے اٹھا کر کچن کی طرف چلی گئی تھی۔ حائمہ بیگم کی نظر کبھی کبھی پری پر جاتی جو کہ نسرین اس کی بھابھی کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔
परी के चेहरे से घबराहट वाज़ह थी। आयमा बेगम को अंदर से खटक रही थी, पता नहीं कौन से सवाल पूछ रही थी उसे। वो उसकी आंखों में परी के लिए पसंदीदगी दे चुकी थी। वो कोई छोटी बच्ची ना थी, 3 जवान बच्चों की माँ थी। उसकी पसंदीदगी का मतलब अच्छी से जानती थी और वही इस अंदर से निगल रहा था। कमील एक अच्छा लड़का था, शायद तबीयत में शायरिया से भी अच्छा। वो उसके भाई का बेटा था, उसे बहुत ही प्यारा था। हर माँ की तरह अम्मा बेगम की चाहती थी कि उसके बेटे को भी अच्छी लड़की मिले। वो ये जानती थी कि शायद का निकाह वक्ती है, पर माँ की तरह अपने बच्चे के बारे में वो भी मतलबी होकर सोचती थी कि परी शायरिया को मिले। वो इतनी प्यारी और मासूम थी कि किसी के भी दिल में बस जाती थी, और शायद यही नसीम बेगम के साथ भी हुआ था। यहाँ कमील की पसंद बहरहाल उसे शायरी को रास्ते पर लाने और कुछ अकड़ डालने का सोच लिया था। उसे तय कर लिया था कि हैर हरिये से शादी हो जाए तो फिर वो शायरी से परी के मामले में बात करेगी। कहीं ऐसा ना हो जाए कि नसरीन बेगम की पसंदीदगी हमाद साहब या अहमद साहब के कान में पड़ जाए। वो तो इतने अच्छे रिश्ते को कभी नहीं ठुकराएंगे अपने बेटे का हाल देखकर। हूर किचन में ट्रे रखकर मुड़ने वाली थी, पर सुबह से उसने और परी ने कुछ भी नहीं खाया था और उसे कुछ भी ना खाने की वजह से उसके पेट में खटपट हो रहे थे। इस पर सितम पिज्जा काउंटर पर किसी बेवकूफ ने छोड़ा था, उसका क्या, पर जो भी था उसकी पसंद की चीज मौजूद थी। भूख होने पर पसंद मौजूद हो तो कौन बेवकूफ पीछे हटेगा। फिर मेहंदी भी लगानी थी, कौन खिलाता। और भूख की दोनों कच्ची उसने 2 पीस परी के लिए रखे और खुद पर शर्मिंदा होती फ्रिज से बोतल निकालकर उनमें से एक गिलास लिया। फिर पिज्जा और बोतल का गिलास किनारे तक पड़ा हुआ टेबल पर रखा। बाकी की बची हुई बोतल फ्रिज में ही रखी, जहाँ पर उसकी नजर गुलाब जामुन पर गई। उसके मुंह में पानी सा आने लगा। या अल्लाह, कौन सा प्लान बनाया है, कहीं रात में पेट पार कर खाने की वजह से मरवा तो नहीं चाहते। मस्कीनी शक्ल बनाकर पहले पिज्जे को देखा, फिर गुलाब जामुन को, मतलब दोनों तरफ जुल्म। कुछ नहीं होता हुर, आप इतना तो खा ही सकती हो ना, उसे बोलती हुई कांदे उचकाकर प्लेट में 3 निकाल लिए और नाक के करीब उसकी खुशबू सूंघकर हाँ मुंह से निकला। टेबल पर रखती हुई हाथ मसलकर बैठी और आदत से मजबूर चश्मे को ठीक करने के लिए उंगली बढ़ाई, पर वो मौजूद होता तो ठीक करती। मिशाल ने कसम दी थी कि जब तक मेरी शादी न हो जाए तब तक चश्मा नहीं पहनेगी। उसका मतलब ये नहीं था कि वो ग्लासेस में अच्छी नहीं लगती थी, वह बहुत ही क्यूट सी लगती थी, पर मिशा को उसकी सुनहरी आंखें चश्मे के बगैर बहुत ही पसंद थी, इसलिए। सब बातों को दिमाग से जटाती हुई चम्मच के लिए हाथ बढ़ाया, फिर सोचा पहले गुलाब जामुन ठीक है या फिर पिज्जा। वो उसे सीरियस होकर सोची थी, जैसे पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई की बाबत सोच रही हो। गुलाब जामुन लास्ट में, हाँ ये ठीक है, सोचकर उसने एक बाइट पिज्जे का लिया और एक घूंट बोतल का बड़ा। उसका अभी पिज्जा मुंह में ही था जब सफियान बड़ी शान से चलता हुआ मुकाबले चेयर पर बैठ गया और उसके हाथ से पिज्जा लेकर उसे अपनी नजरों में रखता हुआ अपने मुंह में डाल दिया। हुड़ के लिए तो निकलना ही मुश्किल हो गया था, पर सफियान उसकी हालत की परवाह किए बगैर गिलास से एक घूंट भरकर चम्मच से आधा गिलास जामुन मुंह में डाल दिया। जब शोहर को बीवी की भूख की टेंशन हो तो बीवी को भी शोहर का सोचना चाहिए। इतना तो कुछ सीख लो, मेरी माँ नहीं है जो वहां पर तुम्हें अकल सिखाएगी, सब कुछ यहाँ से ही सीख कर आओ। वो टेबल पर रखे हुए उसके नाजुक से सुर हाथ को अपने हाथ में लेकर संजीदा से उसे समझाने लगा। ये क्या बदतमीजी है, अपना हाथ उसके हाथ से झटके से निकाल कर आग बगोला हो गए। बकवास ना किया करो, वहां आएगी मेरी जूती। और एक बात कान खोलकर सुन लो, अगर आइंदा तुमने मुझे बीवी कहा तो मैं किसी भी रिश्ते का लिहाज नहीं करूंगा और सरहद पर मेरे भाइयों से जूते पड़वाऊंगे। फिर जो मामू से और पूरे खानदान से लाते लगेगी ना, वो तुम्हें जीने के लायक में नहीं छोड़ेंगे। और आज और कल का गुस्सा एक साथ निकालते जो मुंह में आया बोलती, ये झटके से उठी बगैर सफियान के सुरख चेहरे को देखे। उसके अभी 2 कदम दूर भी नहीं हुए थे कि सफियान ने झटके से उसे दोनों बाजू से पकड़कर खींचा और अपने करीब का लिया। उसकी उंगलियां हूर के बाजू में छुप से गए थे। हूर के मुंह से दर्द बड़वी आ निकली। जब मैं प्यार से बात करता हूँ जानम तो तुमसे हजम क्यों नहीं होते, वो सर दबा में से पूछने लगा। हूर की सुनहरी आंखों में नमी सी फैल गए थे। सफी दर्द दौड़ा है, वो बातों छुड़वाने की कोशिश करती, जब नाकाम रही, दर्द बर्दाश्त से बाहर हुआ तो सिसकती भी बोले, हाँ ऐसे बात किया करो ना एकदम प्यार से। वो पकड़ कर नरम करता हुआ प्यार से बोलने लगा और फिर उसे थोड़ा करीब करके उसकी पेशानी पर होंठ रख दिया। हूर खामोशी से जहर अपने अंदर उतारने लगी। तुम्हें एक बात बताऊं, उसके कान के करीब आशा से बोला, जिस पर हूर ने नफरत से सर झटका। चलो तुम ना पूछो, मैं ही बता देता हूँ। उसके बालों की लिट्टों को उंगली से कान के पीछे किया और फिर उसके कान के करीब झुककर सरगोशी में बोला, चाहे तुम्हारे भाई मार दे या पापा खत्म कर दे हूर बीबी, या खानदान वाले बेदखल कर दे, पर ये याद रखना तुम सिर्फ मेरी हो, सफियान की हो।
اور اس کی ہی رہوگی ہمیشہ۔ اب چلو اچھی بیوی کی طرح یہ سب ختم کرو۔ اسے لے جا کر واپس چیپا بٹھاتا اور پیچھے سے اس کے کاندھے پر سر رکھ کر اپنے ہاتھ میں اس کا ہاتھ لے کر اس کی ہتھیلی پر انگلی سے ایس لکھا، سمجھ گئی ڈال، یہ ضرور لکھوانا۔ بائے جانم اس کے گال پاٹ کس کھا کے کمرے کچن سے نکلتا چلا گیا۔ میں یہ تمہاری ساری عقل توڑ دوں گی صفیہ ملک، جینا حرام کر دوں گی تمہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑوں گی۔ ہاتھ سے ٹیبل پر رکھی ہوئی پلیٹ کو فرش پر پھینکتی جو گلاب جامن کے ساتھ چکنا چور ہو گئی تھی، غصے سے کہتی ہوئی گال رگڑنے لگی، پر اپنے الفاظ پر جیسے ڈٹ گئے، بغیر سوچے کہ کلہاڑی سیدھا اس کے پاؤں پہ نہ گرے۔